नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आज 12 रबीउस्सानी है, 7 नवंबर और पीर की शाम है। मुझे उम्मीद है आप जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर वाफियत से होंगे। और पीर के पीर हम सेगमेंट लाते हैं आज शाम तक, और मेरे साथ मेरे साथी मेज़बान आगा सैयद अली मूसी वीडियो लिंक पर मौजूद हैं, उनको भी वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। और फिर जो जो स्टोरीज हैं आज इंशाल्लाह उस पर भी आपको हम आगाह करेंगे। मेरे साथ आगा सैयद अली मूसवी हैं, वीडियो लिंक पर जैसे ही उनसे राब्ता भी होता है इंशाल्लाह ज्वाइन कर लेंगे। और यकीनन जुमेरात को जो कातलाना हमला हुआ इमरान खान के ऊपर, उसी की अभी तक बातचीत जारी है। अभी तक बहुत से मामला जो हैं, खास तौर पे एफआईआर का जो मामला है इवन, वो भी हल तलब है। और अभी कुछ देर पहले ये इतलात आई थी कि पंजाब पुलिस की तरफ से एक एफआईआर दर्ज की गई है, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ने 24 घंटे का टाइम दिया था। लेकिन वो एफआईआर उसके अंदर क्या है, आया मदई जो इमरान खान की ईमा के ऊपर जो 3 नाम उन्होंने दिए थे, क्या उनके नाम उनमें शामिल हैं या नहीं, ये यकीनन सुबह पता चलेगा। और लेकिन इन स्टोरीज पर जाने से पहले यकीनन इंटरनेशनल जो मामलात हैं वो हमें आगा सैयद अली मूसवी भाई बताते होते हैं। जैसे ही वो हमें ज्वाइन करेंगे तो फिर हम इंशाल्लाह उनसे इस्तिफादा करेंगे। और कोई टेक्निकल गालिबन मसला हो गया उनसे। तो जी, तो बात हो रही है कि जो भी ये मामला पाकिस्तान में हमने देखा कि चाहे इंसाफ का निज़ाम हो, अव्वल तो इंसाफ का निज़ाम या जो हमारे दीगर निज़ाम है, उस पर बात करने से पहले मूसी भाई को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में मोहतबाना सलाम अर्ज़ करेंगे। बहुत शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम। तो लीजिए नाज़रीन, मूसी साहब से जानेंगे इंटरनेशनल और कुछ गिरदनवा के जो मामलात हैं वहाँ क्या हो रहा है, और फिर पाकिस्तान जाएंगे और वहाँ के जो मामलात हैं उस पर बात करेंगे। और आप भी आइएगा, यकीनन आप हमारे प्रोग्राम का एक अहम तरीन रुकन है, एक अहम तरीन जुज़ है। आपकी कॉल्स, आपकी आरा जो है वो दीगर लोगों तक पहुँचती है। तो हम आपकी कॉल्स भी खोलेंगे और हमारा आपका साथ इंशाल्लाह यूके टाइम 7 बजे तक रहेगा। तो इंतजार कीजिएगा, जैसे ही आपकी कॉल खोले आप भी आइएगा। बढ़ते हैं आगा सैयद अली मूसवी भाई की तरफ। बहुत शुक्रिया फारूक भाई और नाज़रीन, जो कुछ उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं और आपके खित्ते में और आपके इर्द गिर्द, उनको भी अपने इस न्यूज़ सेगमेंट में शामिल करेंगे, क्योंकि हर हफ्ते पीर के रोज़ हम इसको अपडेट किया करते हैं। और इस दफ़ा भी बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ें जो है वो तब्दील हुई हैं। इसमें सबसे सरे फहरिस्त है, सऊदी अरब में जो है वो मुतअद्दिद नौजवानों को फांसी दी गई है, जिसमें एक 13 साल का बच्चा भी है। तो जहाँ पर ह्यूमन राइट्स के ऊपर सवाल आता है, जहाँ पूरी दुनिया में जरा सी वायलेशन के ऊपर एक हंगामा मचता है, आपने देखा कि अभी ईरान के अंदर महसा अमीनी को लेकर पूरी दुनिया में एहतजाज जो है वो जारी व सारी था। हालांकि वो इसकी सीसीटीवी फुटेज भी दिखा रहे थे और वो बता भी रहे थे कि इसके ऊपर तशद्दुद नहीं हुआ, बल्कि वो जो है वो कुछ पुरानी बीमारी के सबब जो है वो इंतकाल कर गई हैं। मगर ये कि उसके ऊपर आवाज उठती रही और हंगामा होता रहा। मगर यहाँ पर बिल्कुल 100% जो है वो चीजें बिल्कुल सामने हैं। और जो है वो उसमें 13 साल का जो बच्चा है उसको जो है वो सिर्फ इस वजह से कि जो है वो शिया होने के जुर्म में उसको जो है वो फांसी दे दी है। और इसमें बहुत सारे बच्चे हैं और बिल्कुल नौजवान हैं, जो है उनको जो है वो सऊदी अरब में फांसी दी गई है। मगर क्या महसा अमीनी की तरह सऊदी अरब से इंटरनेशनली जो है वो ह्यूमन राइट्स पूछेगी? क्या इसको यूएनओ के अंदर ये मामला जाएगा? क्या इनके ऊपर पाबंदियां लगाने की मांग होगी? या चूंकि आप जो है वो इत्तेहादी हैं अमेरिका के और उनके मफादात आपके साथ जो है वो मेल खाते हैं, तो इस वजह से खुद भी खामोश रहा जाएगा और अपने इत्तेहादियों को भी खामोश रहने का मशवरा दिया जाएगा। अब ये आगे देखते हैं, क्योंकि 13 साल के बच्चे को फांसी दे देना इस वक्त इस दौर में, जो कि एक मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, एक पूरी ह्यूमन राइट्स के ऊपर एक सवालिया निशान जो है वो कायम करता है। आगे बढ़ेंगे। ईरान के शहर शिराज में दहशतगर्दाना हमले के मजीद अनासिर और सहूलतकार गिरफ्तार हो चुके हैं। और खबर यह भी आ रही थी कि कल वहां कोई हाई प्रोफाइल जो है वो आदमी जो उसका मेन सरगना था इन तमाम हंगामों का, जिसमें कहा जा रहा था कि वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान बलूचिस्तान से लेकर पूरे ईरान में जितनी भी शिद्दत पसंद तंजीमें, उन सब को का मास्टरमाइंड था, उसको भी वहां गिरफ्तार किया गया। और उसके बाद उम्मीद की जा रही है कि वो तमाम दहशतगर्दी के नेटवर्क
جو اندر چل رہے ہیں ان کا قلع خامہ کر دی جائے گا، جو ملک سے بھاگ سکتے ہوں گے وہ بھاگ جائیں گے، اور جو بچیں گے ان کو سب کو گرفتار کر کے ان معاملات کو کنٹرول کر لی جائے گا، جو کہ ایک بہت بڑی جو کہ وہاں سے ڈیولپمنٹ تھی، جس کا انہوں نے اعلان کیا، اور اس کو جو ہے اپنے انہوں نے مقامی ٹی وی کے اوپر اس کو فارسی زبان میں نشر بھی کیا۔ تقریباً 40 منٹ کی ڈاکومنٹری انہوں نے اس کو پوری نشر کی ہے۔ پھر ان کی وزارت انٹیلیجنس نے شیراز میں امام زادہ شاہ چراغ بن امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، سید احمد بن امام موسیٰ کاظم علیہ السلام المعروف حضرت شاہ چراغ کے حرم مطہر میں ہونے والے دہشت گردانہ حملے کے بارے میں مزید تفصیلات بتائیں، اور انہوں نے کہا کہ اس میں جو لوگ دیگر عناصر جو شامل تھے، اس میں سہولتکار وغیرہ، ان سب کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہیں، اور اس میں جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ایک سعودی عرب سے اور بھی خبر ہے کہ سعودی عرب میں مہمان نوازی ایک وقت میں کھانا کھلانے پر سزائے موت۔ العالم کی رپورٹ کے مطابق یورپی انسانی حقوق کی تنظیم نے کہا کہ سعودی سیکورٹی فورسز کو مطلوب ایک شخص کو ایک وقت کا کھانا کھلانے کے الزام پر ایک سعودی نوجوان شہری احمد آل ادغام کو موت کی سزا سنا دی گئی۔ اس تنظیم نے اس سے پہلے کہا تھا کہ سعودی عرب نے 6 سعودی نوجوانوں کو پھانسی کی سزا مزید سنائی ہے۔ امریکہ کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے اعلیٰ روسی عہدیداروں سے خفیہ رابطے جو ہے اس کا انکشاف ہوا ہے، وہ تمام چیزیں چل رہی ہیں۔ یورپ کو غربت کا خوف لاحق ہو چکا ہے۔ ایک سروے سے پتہ چلتا ہے کہ یورپ کی آدھی سے زائد آبادی اپنی اقتصادی بدحالی کو لے کر تشویش میں مبتلا ہو چکی ہے، کیونکہ آپ کے سامنے ہے یوکرین کی جنگ، مسلسل اس کو فیول کیا جا رہا ہے۔ اس کے تسمیے کے لیے بڑی قوتیں جن کو سامنے آنا چاہیے تھا، اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، اور اس جنگ کی آگ کو بجھا دینا چاہیے تھا، کیونکہ معصوم یوکرینین جو ہے وہ پوری دنیا میں در بدر پھر رہے ہیں۔ آپ سوچیں کہ اس وقت اب ونٹر سر کے اوپر ہے، بلکہ آ چکا ہے۔ برف باری میں شدید، اگر گھر لائٹ نہ ہو، بجلی نہ ہو، پانی نہ ہو، گیس نہ ہو، اس میں بیمار لوگ بھی ہوتے ہیں، معصوم بچے بھی ہوتے ہیں، اور صرف ایک وقت کی ٹھنڈ سے جو ہے وہ بہت برا حال ہو جاتا ہے، اور زندگی جو ہے وہ خطرے پہ آ جاتی ہے کہ جب تک اس کا تدارک نہ ہو۔ ایسے وقت میں ان کو دربدری کا سامنا ہے یوکرین کی مظلوم عوام کو، اور یوکرین کے صدر ہیں کہ وہ باضد ہیں کہ وہ جنگ کو ابھی جو ہے وہ جاری رکھیں گے، اور اس میں عوام کی مشکلات کو جو ہے وہ سامنے لے کر آنا ضروری ہے۔ تو اس وقت جو بڑی قوتیں ہیں جن کی طرف سے امید کی جا رہی تھی کہ وہ جنگ کو فیول نہیں کریں گے اور روکیں گے، مگر بدقسمتی سے مسلسل اس جنگ کو طویل کھینچا جا رہا ہے۔ اس کے اثرات گیس کے بند ہونے کی وجہ سے، تمام چیزوں سے جو روس کے اوپر پابندیاں عالمی، اس سے پورے یورپ میں جو ہے وہ گیس کی قلت کی وجہ سے، اس میں جو ہے وہ یہ جو یورپ کی جو آدھی سے زیادہ آبادی جس کو کہا جا رہا ہے کہ اپنی بدحالی کے پر تشویش کا شکار ہو چکی ہے، وہ اسی سروے کی وجہ سے ہے۔ مسلسل جو ہے وہ اس کے اوپر مظاہرات اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، اور جنگ یوکرین میں ایک بار پھر جو ہے وہ شدت، روس اور یوکرین کی جنگ میں شدت کی خبروں کے درمیان روسی وزیر دفاع نے کہا کہ کئی سیکٹروں پر یوکرینی فوج کے حملوں کو ناکام کیا، اور سینکڑوں یوکرینی فوجیوں اور ان کے امریکی اور اتحادی فوجیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس کے اندر کرائے کے فوجیوں کی بھی خبر مل رہی ہے کہ 200 سے زائد کرائے کے فوجی بھی خرسون کے اندر مارے گئے ہیں۔ اب اس کی جو ہے وہ کیونکہ اس میں انفارمیشن وارفیئر کا بھی اس کے اندر بہت بڑا تعلق ہوتا ہے، پورے دن جو ہے وہ خبریں دی جا رہی ہوتی ہیں، مگر اس کی تصدیق کون کرے کہ کہاں پہ کیا چیز ہوئی ہے اور کیا چیز نہیں ہوئی ہے۔ اگر دوسری طرف غرب اردن میں دیکھیں تو وہاں پر جو ہے وہ فلسطینیوں کے ساتھ اسرائیل کی جھڑپوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور اس میں کئی لوگوں نوجوانوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ معاملات خراب ہیں۔ یمن میں امریکی دہشت گردوں کے مشکوک اقدامات کا سلسلہ جو ہے وہاں پر بھی جاری ہے، کیونکہ یمن کی بھی جنگ پوری طرح سے اس کی آگ ٹھنڈی نہیں ہو سکی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کا ایک جنگی F-15 طیارہ سرنگو ہو گیا، گر کے تباہ ہو گیا ہے۔ اسپوتنک کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کی وزارت دفاع کے ترجمان ترکی المالکی نے کہا کہ گزشتہ شب ایک F-15 طیارہ ملک کے مشرقی صوبے میں گر کے تباہ ہو گیا۔ اور ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے قائم 100 کی لانچنگ پر رد عمل دیا ہے۔ قائم 100 کی لانچنگ دشمنوں کو غضبناک اور ہذیان گوئی پر مجبور کر دیا ہے، ناصر کنعانی کا یہ کہنا ہے۔ اور یہ قائم 100 سیٹلائٹ کیریئر کا کامیاب تجربہ ایران نے کیا ہے، اور کچھ جو ہے وہ میزائلوں کی بھی رونمائی کی ہے۔ یہ تمام چیزیں ہیں۔ روس اور چین کے مابین جو ہے وہ تجارتی حجم 33% جو ہے وہ اضافہ اس کا ریکارڈ کیا گیا ہے۔ غیر ملکی فوجیوں سے تعاون پر چین نے تائیوان کو اتباع دیا ہے، وارننگ دی ہے۔ امریکہ میں فیلاڈیلفیا میں فائرنگ سے 9 افراد جو ہے وہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ اب تک کی جو ہے وہ خاص خبریں تھیں، اور اس کے علاوہ جو کچھ آپ کے سامنے ہے، منظر نامے میں سامنے، آپ اس سے بہتر جانتے ہیں کہ تمام معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔
مگر اسی دعا کے ساتھ کہ پروردگار معصوم انسانوں کے خون کو جو بہایا جا رہا ہے اس کو پروردگار کسی طرح سے روکے، حفاظت کرے، چاہے وہ یوکرینین ہو، رشین ہو، ایشین ہو، چاہے کوئی بھی ہو، پوری عرب ہو، کہیں بھی ہوئی، جو معصوم عوام ہے اس کے خون سے جو درندے ہاتھ رنگ رہے ہیں، پروردگار ان سب کو ظالموں کے شر سے محفوظ رکھے. چلیں گے فاروق نظر بھائی کی طرف. جی مہربانی موسی بھائی. اور کیا آنا موسی بھائی میری طرف، یا ہم جب دوڑاتے ہیں اپنے پاکستان کے حالات کے اوپر، تو کسی بھی بہت بڑے سانے کی، بڑی بڑی جنگ، عالمی جنگوں کی بھی صورتحال اگر ہم پڑھیں تاریخ سے، تو اس وقت جو وہ قومیں اٹھ گئی جن کے اوپر ایٹم بم گرے تھے، وہ قومیں دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو گئی جن کے اوپر قحط زدہ ہو گئی تھی. لیکن اب یہ صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو موجودہ اس وقت پاکستان میں جو سچویشن چل رہی ہے، بہت ہی افسوسناک. اور افسوسناک اس طرح سے کہ یہ ان لوگوں کے درمیان ہے، ان اداروں کے درمیان ہے، ان شخصیات کے درمیان ہے کہ جنہوں نے اس ملک کو چلانا ہے، آگے ترقی کی طرف انہوں نے آگے چلانا ہے. اور پھر آگے انہی کے فیصلوں کے بعد پھر 22-23 کروڑ جو عوام ہے ان کے اچھے بھلے کا کوئی ہم اس کا انتظار کر سکتے ہیں. لیکن بلکہ پچھلے کیا اسی سال اپریل سے لے کے اب 7 نومبر ہو گئی، ایک بے یقینی کی صورتحال ہے. ایک ایسا ایڈونچر کھیلا گیا، ایک ایسی شخصیات کی آپسی جنگ ہوئی، یا ایک آپسی ایک دوسرے کو زیر کرنے کی جو سلسلہ شروع ہوا وہ ابھی تک جاری ہے. اور ابھی ایک انتہا ہو گئی جمعرات کو جب وزیر آباد کے قریب عمران خان اور ان کے قافلے کے اوپر حملہ کیا گیا، قاتلانہ حملہ کیا گیا. اور اس حملے کو بھی اب اتنی زیادہ اخلاقی پستی دیکھے کہ انسانیت اس حد تک گری ہوئی ہے کہ اب اس بات کے اوپر ٹھٹھے لگائے جا رہے ہیں اپوزیشن کی طرف سے. عمران خان کی سیاست، عمران خان کی شخصیت سے ہم لاکھ اختلاف کر سکتے ہیں، تنقید کرنا چاہیں تو 100 تنقید کر سکتے ہیں، لیکن اس بات پہ بحث، اس بات پہ اگر آپ اپنی ہی، میں سمجھتا ہوں کہ بے نقاب ہو رہے ہیں آپ کے اندر سے، اگر ایک انسانیت کی اتنی بھی رمق نہیں ہے کہ ہم یہ احساس کریں کہ جی ان کو پتہ نہیں گولیاں لگی نہیں لگی. اور اگر کوئی کہتا ہے گولیاں لگی، وہ کہتے ہیں نہیں خود انہوں نے گولیاں مروائی ہیں. تو یہ کتنی بڑا رسک لیا انہوں نے کہ گولی مارنے والے کو انہوں نے کہا کہ یہ گولی صرف جو ہے 2-3 فٹ جو ہے وہ نیچے لگانا، اگر نشانہ خطا ہو جاتا تو وہ دل کی طرف یا اوپر باڈی پہ اگر گولی لگتی تو وہ رسک جو ہے وہ دھرے سے دھرا ہو جاتا. تو یہ معاملات جو ہیں وہ عجیب و غریب، اور یہ چھوٹی موٹی شخصیات نہیں ہیں. جو ہم اس قسم کے شبہات، احسن اقبال صاحب جن کو خود گولی لگی تھی، وہ کہہ رہے ہیں جی مجھے گولی لگی تو میں تو 3 ہفتے بیڈ پہ رہا. اور عمران خان تو دیکھیں وہ تو پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں اور اب گھر بھی چلے گئے. تو یہ موازنہ کرنا، گولی اس جو شہید جو معظم گوندل ہے ان کو جو گولی لگی، ان کو بھی غالباً ایک ہی گولی لگی، لیکن ایک گولی لگنے کا کہاں ان کے جسم میں لگی، کس شدت کے ساتھ ان کو نقصان ہوا کہ وہ جان سے ہی چلے گئے. تو یہ عجیب و غریب جو موازنے کیے جا رہے ہیں گولیوں سے، تو یہ بہت ہی اخلاقی پستی یہ تو ایک طرف ہے. اور دوسرا یہ معاملہ کہ یہ کیا کس نے، اب یہ بہت اہم ترین معاملہ یہاں پہ آ کے پھنسا ہوا ہے. 3 نام لیے تھے عمران خان نے کہ ان کی وجہ سے میجر جنرل فیصل، شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ پر انہوں نے سیدھا سیدھا اپنے اوپر قاتلانہ حملے کا الزام لگایا. لیکن آج رات تک، پاکستان میں اس وقت رات کا ٹائم ہے، تب تک ایف آئی آر جو ہے وہ درج نہیں ہوئی تھی. آج صبح توہین عدالت کے ایک کیس میں سپریم کورٹ میں جب ہیئرنگ ہوئی تو اس معاملے کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا اس پر بھی چیف جسٹس صاحب نے یہ ایکشن لیا. اور پولیس کو، آئی جی پولیس کو جن کا نام فیصل شاہکار ہے، تو وہ ان سے انہوں نے کہا کہ 24 گھنٹے آپ کے پاس، آپ ایف آئی آر ضرور درج کریں. اب پنجاب پولیس ہو، پاکستانی پولیس ہو، انہوں نے اب ایف آئی آر کچھ گھنٹے پہلے پتا چلا ہے ایف آئی آر درج ہوئی ہے. لیکن قوی امید ہے کہ یہ جو 3 نام مدعی نے کہے تھے کہ ان 3 ناموں کو ایف آئی آر میں شامل کیا جائے، تو وہ یہ تینوں نام یقیناً نہیں ہوں گے. یا تو نامعلوم افراد کے اوپر یہ ایف آئی آر ہوگی، یا وہ نوید جو ملزم اس وقت پکڑا ہوا ہے اس کے نام ہوگی، کیونکہ ایف آئی آر کو سیل کر دیا گیا ہے. یہ بھی ایک عجیب و غریب ہے. ایف آئی آر سیل ہے. صبح جب ہیئرنگ ہوگی سپریم کورٹ میں تو پھر وہ ایف آئی آر کی رونمائی ہوگی یا اس کا گھونگھٹ اٹھایا جائے گا، تو اس کے بعد پتا چلے گا کہ یہ اس کے اندر کیا لکھا ہے.
تو یہ تو ایف آئی آر کا معاملہ ہے، اور ایف آئی آر بھی اس صوبے میں اس شخصیت کی سنوائی نہیں ہو پا رہی کہ وہ ہم اور آپ نہیں ہیں. ایک سابقہ پرائم منسٹر رہ چکا ہے، پنجاب میں ان کی مخلوط حکومت ہے، وزیر اعلیٰ ان کا ہے، لیکن ایک بھی ان کی ایسا نہیں لگ رہا کہ چل رہی ہو. ان کی جان بچ جانا یہ ایک بہت بڑا معجزہ ہوگا، کیونکہ جب اتنی زیادہ مخالفین ارد گرد گھوم رہے ہوں اداروں کے اندر، سیاسی طور پہ مخالفت وہ الگ ہو، لیکن اگر عسکری اداروں میں یا ایسے اہم ترین لوگوں میں سے جن کا کام نہیں مرنا اور مارنا ہے دشمن کو، اگر وہ بھی آپ کے دشمن ہو اور ان سے بچ نکلنا، دیکھیں کہ ارشد شریف شہید جو ہے وہ کینیا میں جا کے بھی اپنی جان، یقیناً اللہ کو پتا ہے کہ کب جان جانی ہے، لیکن وہ حفاظت کے لیے غالباً ملک سے باہر نکلے تھے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے بدنصیبی سے. اور ہمارے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے یا ہمارے جو جنرل بابر افتخار ڈی جی آئی ایس پی آر ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو تو یہاں پہ کوئی خطرہ ہی نہیں ہے. اگر آپ پہ آرٹیکل 6 کی 16 ایف آئی آر کٹی ہوئی ہوں، اور آرٹیکل 6 کا مطلب ہے سزائے موت، اور اگر کسی کے اوپر ایف آئی آر یہ 16 کٹی اور وہ ملک سے چلا جائے اپنی جان بچا کے، تو کیا اس بات پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کو کوئی خطرہ نہیں تھا؟ اور جب اس قسم کی حکومت ہو، اس قسم کے اوپر ان کے اوپر الزامات ہو، تو یہ عجیب صورتحال. لیکن اب زندہ عمران خان، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہوئے ہمارے پاکستان میں، جیسے بے نظیر بھٹو کی شہادت ہو گئی، فاطمہ جناح کی شہادت ہو گئی، لیاقت علی خان کی شہادت ہو گئی، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو بھی ہم کہیں گے شہیدی ہو گئے، جب ان کے بارے میں اتنی زیادہ کنٹروورسی ہے کہ ان کو بے یار و مددگار سڑک پہ چھوڑ دیا گیا. اتنی شہادتیں ہونے کے بعد ہمارے جو مارنے والے ہیں اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی عناصر ہیں، ان کو یہی پتا تھا کہ شاید بس یہ معاملہ جو ہے وہ درگزر ہو جائے گا، ادھر ادھر ہو جائے گا، دن گزر جائیں گے، ہم اسی طرح پریس کانفرنس کریں گے کہ جیسے بے نظیر صاحبہ کی شہادت ہوئی، جی وہ ہیڈ روف جو اس کا ہوتا ہے اس کا لیور لگا ہے اور اس طرح وہ شہید ہو گئی، لیاقت باغ کو دھو دیا چند منٹوں کے اندر ہی. لیکن عمران خان جو پہلے ہی امن میں نہیں تھے، یعنی ان کی پہلی محاذرہ جاری تھی، تو ان کو ایک اور، اللہ تعالیٰ نے ان کی جان تو بچائی ہے، لیکن ان کو ایک اور چیز مل گئی ہے جس کے اوپر یقیناً وہ سیاستدان ہے. جب ہماری پیپلز پارٹی مزارات کے اوپر اتنی بہترین سیاست کر رہی ہے کہ وہ آج بھی کہتی ہے بھٹو زندہ ہے، تو یہ تو سچ مچ عمران خان زندہ ہے. تو یہ تو عمران زندہ ہے، عمران خان زندہ ہے والا معاملہ ہے. تو عمران خان تو اس سے سیاسی فائدے بھی اٹھائے گا، اور جو بھی معاملات اس کے ہیں وہ اس کو اپنے اہداف کی طرف استعمال کرنے کا وہ کرے گا ہی کرے گا. اب یہ ہے کہ اس کو کیسے انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے، اگر تو ہمیں اس وقت بھی حیرت ہوئی جب ہم نے یہ پتا چلا کہ ابھی تک عسکری ونگز کی طرف سے یا ایسے ہمارے اہم ادارے کی کسی بھی ترجمان نے کوئی عیادت کے حوالے سے یا کوئی خیر سگالی کا پیغام، ان کو جان لیوا حملہ ہوا اور خدا نخواستہ ان کی جان بھی جا سکتی تھی، کوئی خیر سگالی کا پیغام گڈ وش کا نہیں بھیجا گیا. اور ہمیں یاد آیا کہ جب دانیال عزیز صاحب جو اتنے کوئی سینئر رہنما نون لیگ میں نہیں مانے جاتے، ان کا جب ایکسیڈنٹ ہوا تو خود باجوہ صاحب جا کے ان کو اسپتال میں جا کے ملتے ہیں، عیادت کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہاں پہ کیوں گئے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ اتنی زیادہ محاذرائی ہے، اتنی زیادہ ٹسل ہے، اتنی زیادہ گرما گرمی ہے کہ جیسے ہم نے لاسٹ پروگرام میں پنجابی میں ایک ورڈ ہے شریکہ، دشمنی، وہ چیز اتنی زیادہ حاوی ہو چکی ہے ہمارے ان رہنماؤں کے اندر کہ وہ اب ایک دوسرے کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے، اور ایک دوسرے کو راستے سے ہٹانے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں. تو یہ اب کل ایف آئی آر کیا کھلتی ہے اس پر اب دوبارہ پتہ چلے گا. اور اگر ان تینوں ناموں کو نہ ہوا اس میں جو عمران خان کا کہنا ہے، تو پھر اب اس کے بعد ان کا کیا لائے عمل ہوگا. کیونکہ اب وزیر آباد سے دوبارہ عمران خان کا کل یہ بھی خطاب تھا کہ وہ 2 ہفتے تقریباً انہوں نے شاید ٹائم دیا کہ وہ پنڈی میں جا کے اس لانگ مارچ کو فٹ ہوتے ہی وہ جوائن کر لیں گے، لیکن ویڈیو لنک پر وہ خطاب کیا کریں گے. لیکن آن روڈ جو لانگ مارچ ہے، وہ جو ان کی قیادت ہے، سیکنڈری قیادت ہے، شاہ محمود قریشی ہیں اور دیگر جو رہنما ہیں، وہ وزیر آباد سے ہی اس کا آغاز ہوگا. اب جمعرات کو کہا جا رہا ہے کہ جہاں سے فائرنگ ہوئی تھی وہیں سے اس کا آغاز ہوگا، لیکن اس لانگ مارچ کے آغاز سے پہلے بھی
जुमेरात से लेके आज तक बहुत से जिलों में, बहुत सी जगहों पे एहतजाज का सिलसिला जारी है। खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद का रास्ता तकरीबन कटा हुआ है। इस्लामाबाद से पंजाब का रास्ता तकरीबन कटा हुआ है। वहां पर कई जो वहां पर कंटेनर भी और बहुत से वहां पर एहतजाज करने वाले लोग जो हैं वो आगे लगा के बैठे हुए हैं। तो ये मामला अब जुमेरात को और कल के खास तौर पे एफआईआर की जो कॉपी बाहर आती है तो उसके बाद मजीद पता चलेगा। और अब एक और सवाल और उसके बाद फिर नाज़रीन आपकी कॉल्स हम लेना शुरू करेंगे कि ये बताया जा रहा है आजम सवाती साहब की जो वीडियोस आई उस पर भी उन्होंने एहतजाज किया है और सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा किया। ये भी एक बहुत ही उनकी अफसोसनाक कुछ सूरत हाल आजम सवाती की वीडियो देख के, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के हुए कि वो काफी उससे दिल बर्दाश्त नजर आ रहे हैं। और इसी दौरान ये भी कहा जा रहा है ये हुकूमत की तरफ से वैसे एक अपनी थोड़ी सी साख को बेहतर करने का एक अटेम्प्ट है, या वाकई कहा जा रहा है कि मोहम्मद बिन सलमान जो है सऊदी शहजादे, जो इस वक्त आईनी तौर पे वहां के प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, 21 नवंबर या आखिरी हफ्ते में नवंबर के वो पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं और तकरीबन 4-5 अरब डॉलर की कोई पैकेज का ऐलान करेंगे। तो क्या वो वाकई आ रहे हैं? तो ये भी एक वेट एंड सी वाला मामला है। और फिर जो सदर साहब को इमरान खान ने खत लिखा है, जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जनरल नदीम अंजम साहब ने भी, DGISI हैं, क्योंकि सदर साहब गो के एक ऐसे कि जैसे उनके कोई इख्तियारात नहीं है, लेकिन फिर भी एक सुप्रीम कमांडर के तौर पे उनको सदर साहब को लिया जाता है। तो इमरान खान ने खत लिखा है कि ये जो एक डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की गई है कि DGISI पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए हैं, इसके बारे में वो वजाहत लें उस इदारे से कि जहां से वो बिलोंग करते हैं। तो ये कुछ खबरें थी जिस पर इंशाल्लाह आगे चल के मजीद तबसरे भी होंगे, बातचीत भी होगी। तो पहले मूसवी भाई और फिर नाज़रीन आपकी भी कॉल्स खुली है जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जिस तरह से आपने अभी फारूक भाई तमाम चीज़ें बयान की और मतलब बात चीज़ होता है एक बयानिया को बनाना, जिस तरह से हमारे यहाँ जब खबरें चलती हैं, नामालूम अफ़राद, नामालूम अफ़राद। अब पूरी दुनिया में इस वक़्त नामालूम कोई नहीं है, डिजिटल वर्ल्ड है और एक छोटी-सी दुनिया है जो कि ग्लोबल विलेज की सूरत अख्तियार कर रही है, सब पता है। मगर हमारा टीवी मुसलसल जो है वो पाकिस्तान का, हमारे से मुराद पाकिस्तान का जो हमारा मीडिया है जो कि गवर्नमेंट के इन्फ्लुएंस में होता है, वो मुसलसल एक ही बात कहा जाता है कि नामालूम अफ़राद, नामालूम अफ़राद। इसी तरह वहाँ पर एक उन्होंने एक वो रखा हुआ है, जिस तरह से जिसका भी जी में आएगा, जो ताकतवर हल्के हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उसमें कोई पूछने वाला उनसे नहीं है, ना जुर्रत कर सकता है, क्योंकि उन्होंने एक नैरेटिव क्रिएट कर दिया, एक माहौल साज़ी कर दी, एक वो बना दी। अब यहाँ पर जो इमरान खान साहब की तरफ से काम किया गया ना, देखिए इमरान खान कामयाब होते हैं, नहीं होते, जो सिस्टम है, जिसके पाकिस्तान जिसके खूनी पंजों में है, उससे जान छुट पाती है, नहीं छुट पाती, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। बात यह है कि इमरान खान ने जो अव्वलीन काम किया है वो ये किया है कि चेहरों पे से नकाबें उतार दी हैं और उस पे जो सोने पर सुहागा हो गया और उसकी बात की बिल्कुल सच्चाई सामने आ गई, वो आजम सवाती का प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोना। आजम सवाती के जब अब आप देख रहे हैं इससे कितनी तशवीशनाक बात है कि इसमें कितने हजारों लोग होंगे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं और वज़रा हैं और फला फला, जो भी सरकारी लॉजेस में रहा है वो कितना खौफजदा होगा कि ना जाने उसके उसकी जो फैमिली जो उसकी लाइफ है वो सब रिकॉर्ड है आपके पास। तो आप वो कहाँ पर आप शेयर कर दें, कहाँ पर क्या चीज करें, मतलब ये जो एक इंतहाई इंसानियत की तस्लीम घटिया चीज जो पाकिस्तान की बदनामी पूरी दुनिया में हो रही है। तो ये चीजें जो है, तो ये आजम सवाती का रोना और ये तमाम चीजें अब, और मैं उस पर ही मुझे हैरत हो रही है कि बाज लोग आजम सवाती के हवाले से चीजें लेकर आ रहे हैं कि इन्होंने ये किया था। भाई अगर उन्होंने फर्ज करें कुछ गलत भी किया था तो क्या ये जस्टिफाई होता है कि किसी ने गलत उससे किया तो उनकी उसके साथ गलत करें? हाँ, मैंने वो उसे बात उसकी समझ रहे सजा हैं? उस वक्त मिलनी चाहिए थी। उसकी सजा खुदा देगा ना, उसने जो किया, जो आपने किया है क्या उससे बराबर हो जाएगा? ये हमारे माशरे का आलम है, ये हमारे माशरे का एक बदबूदार सड़ा हुआ माशरा है जिससे ताफुन उठ रहा है इस वक्त। जब चीज बहुत ज्यादा सड़ जाती है ना और बिल्कुल वो उसमें फफूंद पड़ जाती है, उसमें से ताफुन उठना शुरू हो जाता है, ताफुन। ये वो ताफुन की वो बदबू है कि ये कहा जा रहा है कि ना कि उसके साथ खड़े हों, कि उसके साथ उसको मजलूम पाए कि उसके साथ गलत हुआ, वो वीडियो उसकी बेटी को भेज दी। मतलब ये इस्लामी जमहूरिया आप कह रहे हैं, ये नाम बार बार मैं कहता हूं इस्लामी नाम क्यों साथ में लगाया है? फिर जमहूरी कहें बस, हालांकि जमहूरी भी नहीं है।
जमहूरी भी जी नहीं है, मगर ये जी इस्लामिक जमहूरी है, उसमें इस्लाम का नाम आपको क्यों लगा? यानी उसकी प्राइवेट वीडियो और उसकी अपनी ज़ौजा के साथ अब उसकी बेटी को भेज रहे हैं। मतलब आप देखिए ना, फिर उसका साथ देने के बजाय लोग उसको ही क्रिटिसाइज कर रहे हैं। इमरान खान ने क्या किया? इमरान खान ने पहले स्टेप पर लोगों को ज़बान दे दी और लोगों के सामने से पर्दा उठा दिया कि अब उसको कहा जा रहा है वही पुरानी बातें कि जी जो ये कहे वो गद्दार है, वो फौज का दुश्मन है। ना कोई फौज का दुश्मन है, फौज हमारी है और हमने ही खून दिया है, हमारी फौज है, हमारे लोग हैं। ना कोई फौज का दुश्मन है, ना फौज के खिलाफ है। शख्सियात का मसला है, जिस तरह से जी हाँ एक जी हाँ। शख्सियात दूसरी शख्सियात को भी कहते हैं, और मुशर्रफ के मुसी तौर भाई, पर। इस फौज के मामले में थोड़ा सा आप कंप्लीट कर लें, फिर ये जो एक नया एंगल या एक नई जो एक हम इरा में दाखिल हो रहे हैं ना, कि एक तो ये टाइम टाइम था ट्रकों के पीछे पाक फौज को सलाम, और जैसे आपने बताया, और हम सब इस पे वाकई ईमान की हद तक हमें यकीन है कि बिल्कुल सही है, पाक फौज हमारी बहन भाई भतीजे, ये सब हर चौथे पांचवें घर में मोहल्ले में हमने देखा हमारे यार दोस्त ही फौज में होते हैं, और वो छुट्टी आए हों तो हमारे खुद ही एक जिस्म का हिस्सा यकीनन है। लेकिन अब ये जो मामला है ना मूसी भाई, के अब फौज एक वो जो बॉर्डर के ऊपर है, या हम जो एक आम हम जैसे जो फौजी भाई हैं हमारे, एक तो वो एक तबका है, और एक वो है कि जो बड़े बड़े अफसरान हैं फौज के, जिनको अब ये हमने देखा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, या जो थिंक टैंक्स हैं, या जो फैसले करते हैं, वो सोचते हैं। तो अब एक आम माकूल है ना कि हर किसी की इज्जत अपने हाथ में होती है, इज्जत करो इज्जत करवाओ। इस वक्त पाकिस्तान में काफी अरसा हो गया जंग भी नहीं हुई, हमारी फौज के हवाले से वो जो जज्बात होते हैं वो भी अवाम या नई पौध के अंदर में, हम इसी पे बात करें कि 30 के लगभग जिनकी उम्र है, उन्होंने अपनी जिंदगी में होश ही संभाला है, 90s में जो पैदा हुए हैं, उन्होंने पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान रस्सा कशी देखी है। तू चोर मैं चोर, डाकू चोर, इस किस्म की उन्होंने अपने बचपने में ही आंख खोलते ही वो दस्तों बांध देखे हैं। तो अब तो एक तो ये दोनों पार्टियां जो है वो नई पौध के लिए उनका क्या तशख्खुस है वो हम इमेजिन कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि इस पाक फौज के इस किस्म के एडवेंचर्स आप देख लें कि वो डिवाइड एंड रूल, हमने वो ब्रिटिश आर्मी का, ये ब्रिटिश रूल का तो हमने सुना था कि डिवाइड एंड रूल, और आपने पूरा हुकूमतें की कि पूरा सूरज उनका गुरूब ही नहीं होता था, इतनी सल्तनत हो गई इसी फार्मूले के तहत। लेकिन यही काम हमारी स्टैब्लिशमेंट ने बहुत खूबसूरती के साथ तकरीबन 40 साल से, ये हमारी बदनसीबी है शायद कि उनको एक कंटूटा करना था, या उनका एक एक नेगेटिव जो है वो पकड़ना था, कि इन सियासतदानों को इन्होंने करप्शन करने की भी खुली छूट दी, और ये इनकी भी हम क्या कहें कि ये हमारी कौम की बदनसीबी कि नवाज शरीफ हो या जरदारी हो, उन्होंने खुल के करप्शन की। लेकिन कुछ कुछ मामलात में जब इनकी अनबन हुई है, ये मेमो स्कैंडल जब आया है, जरदारी साहब ने क्या उनके ऊपर इल्जाम लगा जी, इन्होंने अमेरिका से कहा कि हम मुझे फौज से बचाओ। या डॉन लीक्स जब आई हैं तो क्या इल्जाम नवाज शरीफ पे लगा कि जी ये जो दहशतगर्दी के हवाले से जो पुष्पराई के मामलात हैं, इस पर हमें अपने आप को खंगालना चाहिए, कोई इस किस्म के वाकयात नहीं होने चाहिए, हमें अपनी जो भी इस किस्म के इल्जामात है उसको जस्टिफाई करना पड़ेगा। तो ये दोनों मामलात इस वजह से उनके पिट गए, खुद नवाज शरीफ को अपने वजीरों से इस्तीफे लेने पड़े, जरदारी साहब ईंट बजाते बजाते वो खुद पैरों में गिर गए, पहले गायब हो गए, फिर पैरों में गिरना पड़ा, क्योंकि उनको ये फिक्र थी कि जब अगर मैंने इनसे टक्कर ले ली तो बिलावल साहब का मुस्तकबिल क्या होगा, उनके बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। तो वो उन्होंने उस वजह से उन्होंने कोई महाजराई का रास्ता अपनाया ही नहीं। लेकिन देखा जाए तो अगर पाकिस्तान या पाकिस्तानियों के नसीब अच्छे होते मूसी भाई, हमारे कायदीन के अंदर ये करप्शन का पहलू ना होता, और ये तीनों जमातों के रहनुमा, ये पाक साफ, इमरान खान या नून लीग या पीपल्स पार्टी, इनके अंदर वो दुश्मनी ना होती, तो इस वक्त मैं समझता हूं कि पाकिस्तान इस इस्टेब्लिशमेंट के शिकंजे में कम से कम ना होता, और इंडिया जैसी सूरत हाल होती कि जहां पर शफाफ इलेक्शन होते हैं, जो जीतता है वो आ जाता है, वहां पे आर्मी चीफ का ही पता ही नहीं है, जैसे बहुत से जमहूरी ममालिक में आर्मी चीफ का पता ही नहीं। तो ये जो डिवाइड एंड रूल है, ये दुश्मनी है, पहले आपस में सियासतदानों को, मुशर्रफ साहब जब आए नून लीग को निकाल दिया, पीपल्स पार्टी को निकाल दिया, इतने मुल्क दुश्मन है, ये चोर है, ये डाकू है, इनका तो वजूद ही मुल्क में नहीं चाहिए, उन्होंने दे मार्क 4.5 किया, उसके बाद फिर उनको वापस ले आए,
जब उनका आपस में अनारो हो गया और उसके बाद फिर वही दोबारा सदर भी बन गए, एक मौके पे उन्होंने बारी ले ली, एक मौके पे उन्होंने ले ली। तो ये जो डिवाइड एंड रूल है, ये अब नई पोस्ट जो है वो ज्यादा इसको नहीं बर्दाश्त कर पा रही। तो इज्जत करवाना अब मुश्किल होगा। महज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इज्जत को छीन नहीं सकते। अपने आमाल से आपको पता लगवाना चाहिए कि हाँ, हम पाकिस्तान के लिए जान देते तो हम इस किस्म की किसी एडवेंचर में हम शामिल नहीं होते। अगर न्यूट्रल है तो न्यूट्रल होके दिखाना पड़ेगा। तो ये एक मेरी सोच थी। आप बताइए कि ये क्या तो सही कितना फायदा वो एस्टेब्लिशमेंट इस चीज से उठा रही है कि करप्ट सियासतदान है, उसका फायदा हमारे वो उठा रहे हैं। ये तो 3 साल आते हैं, 4 साल आते हैं, लूटमार करते चले जाते हैं, लेकिन पिछले 40 साल से जो हैं, जिन्होंने कभी ये कठपुतली बना लेते हैं, कभी इमरान खान आए, वो भी जब अब वो हलफ उठा रहे, कितने खुश नजर आ रहे थे, ओ मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया। लेकिन कैसे जाना पड़ा उनको कि रातों रात बाहर ये प्रिजन समझ वैन खड़ी हुई हैं। तो ये सब असल आते में हैं देखिए आपको खुशी लग के रहा है साथ, लेकिन बाद में बेड़ा गर्क हो जाता है इनका। जनाब। आपको लग रहा है कि कोई 3 या 4 साल के लिए आता है, वो भी एक सिस्टम है। वो 3-4 साल के लिए आता तो है, सिस्टम मौजूद रहता है, लोग आते जाते रहते हैं। इसी तरह सियासतदानों में होता है, कभी किसी की बारी आती है, कभी किसी की। ये फ्रंट मैन है, इनको लाया जाता है, ये करके देते हैं काम, पे दूसरा आ जाता है। 2 लोग इसके पीछे ताकतवर खड़े हैं, 2 उसके पीछे खड़े हैं, तीसरे के पीछे 2 खड़े हैं। वो आपस में बारियां लगी हुई होती हैं, अब हमारा आदमी। तो इसमें सजा तो आज तक किसी को ना हुई। इसमें किसी का लूटा हुआ पैसा जो पाकिस्तान से लेकर गया वो कभी वापस नहीं लाया, बल्कि लोगों की औलादों ने कहा कि हमारा क्या ताल्लुक, हम तो पाकिस्तानी हैं भी नहीं। तो ये तमाम चीजें आपके सामने हैं, और सोशल मीडिया के तवस्सुस से और आजाद मीडिया के तवस्सुस से अब सबको पता है। अब ये 9 बजे वाला खबरनामा तो चल नहीं रहा कि 2 नहीं लोग आए नहीं। और दिलचस्पी के उमूर पे बातें हुई, और अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला और चाय की प्याली दिखा के आपने कलर बार लगा दिया। वो दौर तो है नहीं। अब बात यह है कि अब वो दिलचस्पी के उमूर क्या थे और दिलचस्पी किस जी। चीज में है, इसके ऊपर 10 लोग बैठ के बात भी करते हैं। अब वो चीज छुपेगी नहीं। अब रही ये बात कि हाँ, इन्होंने इदारे को कमजोर इमरान खान ने नहीं किया है, उन लोगों ने किया है जिन्होंने ताकत का बेजा इस्तेमाल आइन से मावरा होकर किया। उन्होंने इदारों को कमजोर किया, उन्होंने इदारों के तकद्दुस को जो है वो पामाल किया। और हिंदुस्तानी मीडिया के ऊपर आप देखें क्या तमाशा उन्होंने लगाया हुआ है, और आपने उनको मौका दिया है, आपने उनको मौका दिया है। हालांकि बिल्कुल क्या सही। किसी इदारे के किसी शोबे में क्या तमाम लोग गलत हो सकते हैं? सवाल पैदा नहीं होता। हम बार बार कह रहे हैं, और आज इमरान खान साहब का बयान भी यही है कि सरहदों पे खड़े हुए जो फौजी हैं मेरे बच्चे हैं, और पाकिस्तान की फौज हमारी फौज है। और जो शख्स भी फौज से नफरत रखता है वो मुजरिम है, वो असल में गद्दार है, वो कौम का खाइन है। उसको डिफाइन करना पड़ेगा कि आया फौज से नफरत रखता है या उन काली भेड़ों से जो फौज को या वर्दी को अपने मफाद में इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल सही। मुशर्रफ साहब अच्छा, कॉल्स भी आ मुशर्रफ गई। साहब ने हाँ फैसले जी मुशर्रफ जी, साहब के कंप्लीट फैसले थे, करें। एक जुमला कह दूं, हम्म मुशर्रफ साहब के हम्म। फैसले थे, क्या उसी वक्त बैठ के जनरल हमीद गुल बैठ के उनको क्रिटिसाइज नहीं करते थे? तो अगर जनरल हमीद गुल क्रिटिसाइज करें तो चलता है कि वो भी फौजी है, और अगर कोई आम शहरी करे तो गद्दार है। तो भाई गलत को तो गलत कहा सही जाएगा बात है। ना। तो ये सही बात है ना, बात है। इसको सही सामने बात है। रखिए। और ये वन वे अफेयर नहीं होगा ना कि पहले तो है ठीक है, अब हमें ये भी एज ए पाकिस्तानी इंतजार रहता है ना कि कोई कमांडो, कोई ऐसा फौजी अफसर भी उठ के कहे कि आपको, हम तो ये डिमांड करते हैं कि आप हमसे प्यार करें, लेकिन हम भी आपसे प्यार करते हैं, हम भी आवाम से जो है वो उनकी फलाह बहबूद के लिए या उनके जो एहसासात हैं। अब 36 में से 29 जगहों पे अगर एक पार्टी जीत रही, छोड़े इमरान खान है या नहीं है, अगर 36 में से 29 जगहों पे आपने जैसे भी इनको लाया है या जैसे भी, चले वो साइफर भी नहीं होगा कुछ ना, लेकिन ये तो अंधे भी जानते हैं ना कि एमक्यूएम या बाप पार्टी या फला आपके इशारे से इधर उधर नहीं हो सकती। तो आपने जो भी एहतमाम किया, आप उस एहतमाम को कहें कि भाई हमारे आवाम ने मुस्तरद कर दिया। अब भी अगर होश के नाखुन ले लें, आवाम जो कह रही है, तो ये वन साइडेड अफेयर नहीं है ना कि आवाम, अब वो जो जिन्होंने भी ये सोचा है हमारे हकाम बाला ने, अब इस चीज का वो भी थोड़ा सा रिस्पॉन्ड करे ना कि भाई ये आवाम अब ये चाह रही है, तो लीजिए जैसे आपको हमसे प्यार है, हमें भी आपसे प्यार है। कि बस आप वही आप वाली बात कि आप तो हमें प्यार करते रहे, लेकिन आप अगर कोई इख्तलाफ करे तो आप गद्दार हैं और आप वाजिबुल कत्ल हैं, ऐसा हो नहीं सकता। मैं कॉल ले लूं फिर बात इंशाल्लाह जारी रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
फारूक भाई, आज इसका मदद जी मौला अली मदद भट्ट साहब, शुक्रिया। मुफ्ती भाई, आपको भी मेरा अस्सलाम वालेकुम। या मदद अल्लाह ताला आप दोनों भाइयों की तौफीकात में इजाफा फरमाए। शुक्रिया भाई। फारूक भाई और मोस्ती भाई, ये मुझे समझाइएगा कि पाकिस्तान में अगर कोई वाकया होता है, जैसे ये रिसेंटली इमरान खान का हुआ है, तो ये सोशल मीडिया के ऊपर कभी एक टांग कभी दूसरी टांग, कभी कोई कहता है फराद है उसने खुद किया है। यार ये पाकिस्तानी कौम फारूक भाई किस तरफ जा रही है? क्या ये अपने मुल्क को मुल्क नहीं समझते? सही बात। इंटरनेशनल दुनिया के अंदर आज सोशल मीडिया का दौर है। आप और मैं दोनों फारूक भाई बात कर रहे हैं, एक एक बात आपकी और हमारी रिकॉर्ड हो रही है। ना मैं झूठ बोल सकता हूँ, ना आप बोल सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना कोई और कर सकता है। लेकिन जितने भी ये सिस्टम है, इस सिस्टम को मौसी भाई, ये पाकिस्तान जो कायद का पाकिस्तान था, जो उसने बनाया था, जो कुर्बानियां लोगों ने खून की कुर्बानियां दे के ये मुल्क बनाया था, क्या ये इसलिए बनाया गया था कि आप गंदी सियासत करें? आप अगर गवर्नमेंट में हैं तो वहाँ बुजुर्ग लोग हों या जब जो भी हो उनकी वीडियो बनाएं और बाद में उनको ब्लैकमेल करें। ये कौम को किस तरफ लेके जाया जा रहा है फारूक भाई? मुझे शर्म आती है कभी कभी सोशल मीडिया के ऊपर कुछ बातें करते। आपने अभी एक बात की, फौज बिल्कुल कदर की निगाह से देखी जाती थी, लेकिन आज देखें मैं अभी आज एक वीडियो देख रहा था हमारी वादी नीलम की, वहाँ आर्मी वाले खड़े थे और वहां से लकड़ी चोरी करके पाकिस्तान लेके जा रहे थे, और वहां के लोग, जिन लोगों को कुछ इतना पता नहीं है, वो वीडियो बना रहे हैं और वो उनसे गाली गलौज कर रहे हैं, और फौज की वर्दी लगी हुई है, पाकिस्तान का टैग लगा हुआ है। तो जाहिर बात है, अगर फारूक बदनामी का बायस है ना, सबकी बदनामी का बायस, ये बदनामी का बायस बनता है। तो लोगों को डरा के भाई ये वो चीजें करो, ये नहीं तो इंडिया आपको खा जाएगा, वो नहीं तो वो मुल्क आपको तबाह कर जाएगा। ये लोगों के अंदर ये शऊर पैदा करो, तालीम पैदा करो। जो हम कोई इमरान खान की कोई हिमायत नहीं करते, लेकिन ये जितने भी सोशल मीडिया के कोई एंकर आता है, कोई कहता है उसने ड्रामा किया है, उसने झूठ किया है, फलां किया है, उधर से वो आर्मी का एक बड़ा बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता है हमारी सियासत से। यार क्यों नहीं है? तुमने ही तो सब कुछ किया। इनका किसने बनाई है? कौन करता है? ये सब ये सारे उन्हीं का करता करता है। लेकिन साथ अफसोस इस बात का होता है फारूक भाई कि मैं हूँ, आप हूँ, या आदम सवाती हूँ, या इमरान हो, या नवाज शरीफ हो, इंग्लैंड बरतानिया के अंदर ये अवाम को क्या हो गया? गाली गलोच, एक दूसरे के घरों के बाहर क्या गंद मचा हुआ है। पाकिस्तान लोग क्या समझते? पाकिस्तान की कोई वैल्यू ही नहीं रही फारूक भाई। हम इसीलिए कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी क़यादत आए, कोई लोगों को शऊर बेदार हो, लोगों को पता चले, तो हम भी कहीं कोई किनारा लगे, हमारा भी कोई हल हो। अगर ये मुल्क अगर तबाह बर्बाद होने जा रहा है तो हमारा क्या होगा? हम एक बिल्कुल छोटी से 2,500 मुरबा मील के ऊपर ये एक बात करके इजाजत चाहूंगा, ये जो गंद पाकिस्तान के अंदर मचा हुआ है, रिसेंटली आपको पता है ये हमारी सलाह वाली हमारी सैयदादी जो कॉन्सर्न उनके भाई का कत्ल हुआ था 20 साल पहले, तो वो एक वजीर का मलक, आज उसको कल के परसों उसको सुप्रीम कोर्ट किसी ने बरी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने उसको सजा दी थी, कत्ल साबुत हो गया, सब कुछ हो गया। उसके बावजूद ये जो तनवीर है हमारा वज़ीर आज़म, ये उस पार्टी का बंदा था, पीटीआई का था। तो ये क्या गंद मचा हुआ है फारूक भाई? हम तो दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह पाक पाकिस्तान की वो धरती कायम और दायम रहे। अल्लाह पाक पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे लोग लाएं जिनको ये पता होना चाहिए कि दीन इस्लाम क्या कहता है, हमें किस तरह रहना चाहिए, हमें गैर मुस्लिमों को किस तरह रखना चाहिए, जिस तरह हमारे नबी का हुक्म है। तो हम दुआ ही कर सकते हैं, वरना ये मुल्क तबाही के उस गाने पे चला जाएगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते। सीरिया तो फिर भी ठीक है, प्रोडू से ठीक है, इराक ठीक है, मिस्र ठीक है, देख लें ठीक होते जा रहे हैं, ठीक है उनके पास कुछ नहीं, लेकिन फिर भी हम और आप जाते हैं ना, देखते हैं ना मौसी भाई, आप देखते हैं क्या क्या होता है। लेकिन अफसोस होता है कि अगर पाकिस्तान को बचाना है तो यहाँ इसके ऊपर अच्छे लोगों के लिए आप कोशिश करें, वरना क्या कर सकते हैं कि बस डरा के फौज आपको मार जाएगी, ISI आपको उठा के ले जाती है, ये हकीकत है, ले जाती है। आप वो आज मैंने एक पोस्ट देखी है कि गर्दनें झुकी हुई है तो ऊपर से आरी चल रही है, जिसकी ऊपर गर्दन आती है वो कट जाती है। तो ये मुल्क में चलता रहेगा। अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत मेहरबानी मौला अली मदद। जी मुसी भाई, मैं देखिए ना, यही जो चीज है ना, ये जो चीज एक पैदा हो गई ना, मतलब ये अनार्की को जन्म देती है। ये चीज नहीं पैदा होनी चाहिए। इदारे के अंदर एहतसाब का अमल जो है उसको उसकी एप्लीकेशन होनी चाहिए, जो जिसके ऊपर इंजामात हैं, चीजें हैं, आवाम अगर कह रही है या कोई सियासतदान कह रहे हैं तो उनकी भी कोई वक़्त हैसियत होनी चाहिए और ऐसे आदमी को वहां नहीं लगाना चाहिए। उस दिन जैसे हमने कहा कि ये क्या बात है कि मेरी पसंद का
आर्मी चीफ आए, फला कह रहे हैं मेरी पसंद का। यहीं से जनाजा उठता हुआ जमहूरियत का नजर आ रहा है कि ये मेरी पसंद क्या होती है, मतलब मेरिट भी क्या कोई चीज नहीं है। मेरी पसंद का आदमी आए ताकि 5 साल में खींचूं, फिर अगले 5 साल वो भी बैठे और मैं भी बैठूं। तो यहां से अंदाजा हो रहा है कि निजाम किस कदर पस्ती की जानिब कामजन है, जा चुका है और मजीद कामजन है, और जितनी इसमें गहराई बिल्कुल सही। होगी वो वहां तक जो है वो जाना चाहता है, अंदर गिरना और चाहता है। तो बात मेरिट मतलब चीज खत्म हो गई। थाने पुलिस सब गरीब के लिए रह गया, अदालत उसका जो है वो तमाम चीजें गरीब के लिए रह गई, और जो उसमें ताकतवर है वो इसको मकड़ी के जाल की तरह फाड़ कर निकल जाएगा। उसके लिए ना पुलिस है ना बिल्कुल कानून है, सही। कुछ नहीं है उसके लिए। तो ये जो अनारकी पैदा की गई है, ये आपने एक रास्ता छोड़ा है कि जिसके पास 4 पैसे हैं और सहूलियत है जी वो मैं छोड़े और चला जाए। जी ले कॉलर को। जी, कॉलर को। मैं कॉल ले लूं, 2 कॉलर होल्ड पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। एक आप भाई 1 सेकंड होल्ड कीजिए। जनाब आप बोलिए सर। अस्सलाम वालेकुम। बोलिए जी, आप लाइव हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, मैं से कह रहे हैं आप? अच्छा, जी जी बोलिए सर, बोलिए। हेलो। जी जी मैं बोलिए, बोला ठीक से ना सर। जी बोले जाते कि जो पहले साहब आए थे उन्होंने बहुत अच्छा उन्होंने तजदिया किया है। जी। पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर करप्शन और झूठ, अगर झूठ और करप्शन से पाक हो जाए मुल्क तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। बिल्कुल दूसरी बात सही। मैं किसी की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो यहाँ से बैठ के जो गवर्नमेंट चला रहे हैं ये लोग, उनको शर्म और गैरत बिल्कुल नहीं आती कि इमरान खान के फेवर में बात नहीं कर रही, अगेंस्ट बात कर रही हूँ, लेकिन उसको इतनी गंदी तरीके को आप जो मार रहे हैं, पिटाई कर रहे हैं, गोली मार रहे हैं और FIR रजिस्टर नहीं करा रहे, तो इससे आपसे इससे क्या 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 नतीजा करेंगे कि कुछ देर सब तेरह में तो सही बात, आपको। सही तो बात। इमरान खान जो था वो अभी भी इतनी गोली खा के सब करके फिर भी वो कौम के खाते बाहर निकल रहा है। लेकिन ये जो दूसरी जो पार्टी है ये यहाँ बैठ के ऐश कर रहे हैं, तो ये तो आप अंदाजा लगा लीजिए ना कौन ऐश कर रहे हैं, कौन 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 भुगत रहा है इस चीज को। सही बस ये सही। तो कॉमन सेंस है, तो कॉमन सेंस है। तो ठीक बहन। यहाँ पर ऐश कर रहे हैं और वो वहां पर जाके अपने मुल्क के खातिर बाहर गोली खा रहे हैं, वो जख्मी हो रहे हैं, अब मुसीबत आ रही है और यहाँ पर ऐश कर रहे हैं। ठीक, बस बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी भाई अब आप बोलिए सर। अस्सलाम वालेकुम। फारूक भाई कैसे? मैं जी शुक्र। इजाजत है, मैं अपनी जी जी दरख्वास्त जी जी हुक्म करें, हुक्म करें। फारूक भाई बहुत शुक्रिया। मेरा सिर्फ एक सवाल ये है आप लोगों से, जी आप जी मेरी अगर कुछ मुझे दे दें जी जी कि हम इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क में हर इदारा अपने हिसाब से काम करता है, ठीक है। जी अब अगर कोई इदारा अपनी दस्तरस से या अपनी अथॉरिटी से बाहर निकलता है या बाउंड्री से बाहर निकलता है या कोई नाजायज करता है, तो उसको मॉनिटर करने का कोई सिस्टम है यहाँ पे। यानी कि एक इदारा, लेट्स से पाकिस्तान को एग्जांपल लेते हैं कि पाकिस्तान में गिनती की अगर हम मेन इदारों की बात कर ले, सुप्रीम कोर्ट है, फौज है, पार्लियामेंट है और पॉलिटिकल पार्टीज हैं। ये 4-5 गिनती की अगर हम चीजों को उंगली पे रख लें, ये आपस में अगर कोई गलत काम कर रही हैं तो एक ऊपर से एक बड़े कैनवस से देखने वाला इनको कौन है। इसी तरह यूके में कौन होता है जो मॉनिटर करता है सारे इदारों को कि भाई एक तो इदारे आपस में एक दूसरे से इंटरेक्ट करें और फिर उस इंटरेक्शन में जो गलत कर रहा हो उसका इख्तियार किसको होता है, जो काम करता है। कैसे यूके का सिस्टम चलता है, कैसे पाकिस्तान का सिस्टम चलता है। मैं अब आखिर में बात ये करना चाहता हूँ कि मरियम नवाज ने जो वीडियो निकालने का जो गंदा फेल शुरू किया ना, और अब ये वापस लंदन आ गई है अपने अब्बू के पास, कौम की बेटी, जबरदस्ती कौम की बेटी जो बनी हुई है। देखें आप आमिर लियाकत के साथ क्या हुआ, बेचारा वो शरीफ आदमी था, जो भी था उसकी निजी जिंदगी कैसी भी थी वो एक्सप्लॉइट हुई, वो कब्र में उतर गया। अब आजम सवाती के साथ भी यही हुआ है, वो भी शरीफ आदमी है, उसके साथ उन्होंने कैसा नाजेबा हरकत की है कि अब वो भी जिंदा लाश बन के रह गया। ये सिलसिला चल पड़ा है, कौन है जो मॉनिटर कर रहा है, कैसे क्या हो रहा है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता। ये पाक फौज भी क्या कर रही है, बहुत बड़े सवाल निशानात आ गए हैं पाक फौज पे। आवाम जो पहले मोहब्बत करती थी उसका जो ग्राफ है वो डाउन होता जा रहा है पाक फौज की वजह से। सही बात है, सही बात है। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर होल्ड पे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बहन। जी मैं कुछ ये कहना चाहती हूँ कि अभी सामने है कि जैसे फिल्म चलती है हमारे बिल्कुल सामने है कि सहाफी
جو کہ سچ بولتا تھا، اور کوئی پورے پاکستان کے کسی چینل پر جو بیانیہ نریٹو بلٹ ہوتا تھا، وہ پورے پاکستان کے کسی چینل پر وہ نریٹو بلٹ نہیں ہوتا تھا، اور بہت ساری ایسے ایشو ہوتے تھے جس کے اوپر پورا میڈیا سائلنس ہوتا تھا. لیکن ارشد شریف کی جرت کو سلام، اس کی سچائی کو سلام. اللہ تعالیٰ کروٹ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحمت نازل کرے، اور اللہ تعالیٰ آخرت، میں کہتی ہوں کہ اتنا اچھا انسان، اور اس کے لیے زمین کس طریقے سے تنگ کر دی گئی، اور باہر کی فورسز، اور یہ وہ 21 سال سے وہ پاکستان میں پریکٹس کر رہا تھا. تو اگر پاکستانیوں نے اس کو مارنا ہوتا تو 21 سال سے وہ پریکٹس کر رہا تھا. لیکن باہر وہ ایک ورلڈ کلاس جرنلسٹ تھا جس نے یہ کہا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ اور ان کے ساتھ امریکہ نے ڈیل کرنا چاہیے کچھ ایشوز کے اوپر، اور وہ نہیں کر سکا. لیکن بلاول بھٹو کے ساتھ سارے رابطے ہو گئے اور ساری ڈیلیں ہو گئی. تو یہ چیزیں جو ہیں انہی چیزوں کے اوپر ارشد شریف کی وجہ بنی. ٹھیک. وہ ایسے ایشوز کو جو پورے پاکستان کے میڈیا پر کوئی بھی ان ایشوز کو ہائی لائٹ نہیں کرتا تھا، وہ جرت سے اور اتنی بہادری کے ساتھ ان ایشوز کو سامنے لاتا تھا، اور پوری انویسٹیگیشن کرتا تھا، اور اتنا نالجیبل بندہ، اور اتنا جو پاکستان کی صحافت کا ایک ایسٹ ہے. صحیح ہے. یہ فیک جو جرنلزم، پاکستان کا جو فیک جرنلزم ہے، یہ تو جھوٹ بول کر کمائی، اتنی زیادہ کمائی کہ پولیٹیشین کے برابر ان کی پراپرٹیز ہیں، ان کے ایسٹس ہیں. اپنے ایسٹ تو جھوٹ بول کر لوگوں کو گمراہ کر کے یہ بنا لیتے ہیں. بالکل صحیح بہن، بہت شکریہ بہن، بہت شکریہ. فوج کے بارے میں ایک بات پلیز. جی کیجیے بہن کیجیے. فوج کو گالیاں لوگ دے رہے تھے کہ یہ کیا عمران خان کو آپ لوگ لے آئے آپ کے چینل پر. یاد ہے کچھ عرصہ پہلے آپ کے چینل پر آپ بھی اس چیز کو انکریج کرتے تھے، بلکہ کہ یہ عمران خان یہ کیا لے کے آئے، یہ تو ناکارہ، بالکل اس کو تو ملک کو ستیہ ناش کر دیا ہے، قرضے اتنے چڑھا دیے ہیں، اور فوج کو لوگ گالیاں دیتے تھے. تو فوج یہ ہے کہ جو مرضی ہو، جو بھی پاکستان میں وہ سارے فوج کے اوپر آئے. اب ان کی تو جس طریقے سے میڈیا نے ہمارے مذہب کا حال کیا ہے، جس طریقے سے یہ رپورٹ جو ڈیموکریسی کا دائرہ کار صرف 2 خاندانوں تک ہونا چاہیے. صحیح ہے. صحافت کا وہ دائرہ کار صرف یہ ہونا چاہیے کہ جو منظور نظر ہے سیاستدانوں کا وہ صحافی بنے، اور باقیوں کو قتل کر دو جو سچ بولیں. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آیا بہن، بہت شکریہ. لیکن وہی بات کہ وہ جب بھی عمران خان پہ تنقید ہو رہی تھی اپریل سے پہلے، یقیناً ہم آپ کو بار بار مثال دیتے ہیں، پشاور کے شہر کے میئر جو ہیں، یہ تو اب تو عمران خان کو ہم کہہ رہے ہیں 29 بڑے حلقوں میں کامیاب ہوئی. پشاور شہر جہاں کے پی میں کوئی دوسرا ٹرم ان کی چل رہی ہے، وہاں پر لوگوں نے ان کو مسرت کر دیا تھا. تو یہ یقیناً ان کی پرفارمنس کے اوپر، اور کاش ہماری اسٹیبلشمنٹ کوئی تھوڑا سا سکھ کا سانس لے لیتی اس وقت، یہ ایڈونچر نہ کرتی تو عمران خان کی سیاسی موت ہو جاتی، اور پھر جو بھی عوام اس کو پذیرائی دیتی وہ دوبارہ کامیاب ہو جاتے. تو یہ تو خود سیاسی طور پہ ان کو جلا بخشی ہے اس قسم کے فیصلوں نے. عمران خان تو ویسے کہ ویسے ہی ہیں. تو یہ معاملہ ہے، نہ اگر دخل اندازی ہوتی تو یہ بہتر عوام کو مینڈیٹ دینا چاہیے تھا. جناب، طاقت کے نشے میں بہت ساری چیزیں غلط ہو جاتی ہیں کہ مجھ سے کون پوچھے گا، ہم سے کون پوچھ سکتا ہے، ہم سیاہ کریں سفید کریں. لیکن یہ کہنا کہ پورا ملک صرف ایک ادارے کے اوپر نہیں، بہت سارے ادارے مل کے، بہت سارے ستون مل کر ایک عمارت کو قائم اور اس کو دوام بخشتے ہیں. آپ نے کبھی کوئی ایسی بلڈنگ دیکھی جس کا ایک ستون ہو، جو زمین میں ایک ستون کے ساتھ کھڑی ہو؟ آپ مجھے دکھا دیں. اور وہ آپ کہیں گے یہ ایک ستون ہی مقدس ہے، باقی سب بیکار ہے. تو آپ کو ایسا کہیں پر کوئی عمارت نظر نہیں آئے گی. اس کے فاؤنڈیشنز ہوتی ہیں، اس کے 4 ستون ہوتے ہیں، اس کے اندر مزید اور اس کو سہارا دینے کے لیے چیزیں ہوتی ہیں. آپ کی خارجہ پالیسی ہے، اگر خارجہ پالیسی صحیح نہیں ہوگی آپ کے اوپر روز جنگ مسلط ہو جائے گی.
آپ کے فائنینشیل کرائسس میں آپ گرفتار ہو جائیں گے. اگر آپ کا جو ہے وہ انٹرنیشنل ریلیشنز مینٹین نہیں ہو رہے ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ آپ کے صحیح ہے. معاملات ٹھیک نہیں ہیں، آپ کے ساتھ انٹرنل افیئرز ٹھیک نہیں ہیں، آپ کے سیاستدان کیپیبل نہیں ہیں، آپ کے ساتھ یہ بہت سی تمام چیزیں مل کے جو ہے وہ ایک عمارت کو دوام بخشیں گی. ہمارے کیا بالکل کیا ہے صحیح. کہ سارے ادارے ختم کر دو، وزیر خارجہ بھی میں خود ہوں، چیف بھی میں خود ہوں، وزیر اعظم بھی خود ہوں، صدر بھی خود ہوں، میں پیسے بھی بھیک مانگنے بھی خود جاؤں گا، سارے کام میں کروں گا. یعنی یہ کون سی بات ہوئی کہ اس میں ہوا یہ ہے؟ بات ہے نا کہ بس وہی نا کہ یہ منطق، یہ ایک جو سنسیریٹی کے ساتھ سوچنا ہے، یہ تو میں نہیں سمجھ رہا کہ ہمارے وہ بڑے جو ادارے یا ان کے رہنما سوچ رہے ہیں. کیونکہ عمران خان نے جس وقت ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، نیکسٹ ڈے جب انہوں نے یہ نام لیے ہیں اور اس میں میجر فیصل کا بھی نام آیا، تو اس میں اسی رات کو جو ہے وہ آئی ایس پی آر کی طرف سے اس کی مذمت آئی، اور انہوں نے کہا کہ ہم ہر فرد جو ہے ہمارا فوج کا، اس کی ہم حفاظت کریں گے، ہمارا ایک سسٹم ہے، ہمارا نظام ہے. تو باقاعدہ اس کا اینٹ کا جواب پتھر سے دیا گیا. ہونا یہ چاہیے تھا، جیسے ہم کراچی کی مثال دیتے ہیں، کہ یہی باجوہ صاحب تھے سیکٹر کمانڈر کراچی کے، جب جنید اپنا کیپٹن صفدر صاحب کو جب وہاں پر گرفتار کیا گیا، بلاول صاحب نے اس پر اعتراض کیا، تو سیکٹر کمانڈر کیا وہ فوجی نہیں تھے؟ کیا وہ افسر نہیں تھے؟ انہوں نے بلاول صاحب کے کہنے پہ ان کو ہٹا دیا کہ چلیں اس کی. جی نواز شریف نے، خواجہ آصف نے، کہ ایک ایک فرد نے توہین کی ہے. لائے تو سب کو لائے نا، جی ہاں جی ہاں جی سب کو لائے نا، کہ توہین کہتے ہیں تو انہوں نے تو ابھی توہین کل کی کی بات ہے، بلکہ ابھی یہ 2 فوٹیج ذہن میں آ گئی. تو ابھی کچھ مہینے پہلے مریم صاحبہ کا یہ کہنا تھا جی نیا آرمی چیف، کسی صحافی نے پوچھا کون ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ بس وہ جنرل، انہوں نے نام لیا جنرل فیض نہیں ہوگا جو پشاور میں بیٹھا ہے اور وہ صاف شفاف ہوگا. اور ایک پریس کانفرنس زرداری صاحب کی چل رہی تھی، انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ایک تھے وہ کھڈے لائن لگا دیے ہیں یا کھڈے لائن لگا دیے پشاور میں، اب وہ خیر بہاولپور میں ہے. تو صاف سیدھی ایک پسند ناپسند کا جو سلسلہ ہے وہاں پہ جاری ہے. اور یہ ایک بہت ہی افسوسناک ہے کہ ایک دھڑا بن جانا، ایک آپ گروپ بن جانا، ایک ٹھان لینا کہ ہاں بھائی سیاسی جماعت کے جو جوابات ہیں، آپ اگر ہم آئی ایس پی آر اس کا جواب دے گا تو یقیناً پھر وہ متنازع ہوگا، پھر سیاستدان اس کو جواب بھی دیں گے، پھر وہ اپنے تئیں پہ اس کو یقیناً وہ آپ نے جلسے تو نہیں کر سکیں گے. ایک سیاسی پارٹی کی صورت اختیار کر لی نا، اختیار کر لی تو پھر وہ سیاسی آپ کو پارٹی یا تو اختیار پھر جی ہاں کھل کے میدان میں آ جائیں تو پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر یہ بھی کہیں کہ جو آپ کہیں سیاہ ہے تو سیاہ ہے، سفید ہے تو سفید ہے. ایسے مشکل ہے، اس دور میں مشکل ہے. پہلے خبرنامے کے دور میں شاید ہوتا ہوگا، لیکن اس دور میں مشکل ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فروخ بھائی، میں حسب تفریق اور معمول آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جی آئیے سر، بسم اللہ. شکریہ. اور شوقۂ محفل کو ہمارے پیارے بھائی آغا صاحب کی خدمت میں اسلام عقیدت. جی مہربانی. وعلیکم السلام. ساتھ ہی ملک کے سیاسی حالات کے تناظر میں بات کرتا ہوں، مجموعی پر بات کرتا ہوں، یہ نہیں فردن وہ کیا اس نے یہ کیا. ٹھیک ہے سیاسی لیڈروں کی حد درمی جناب اور اقدار کے حصول کی خاطر اس وقت ملک میں ایک تماشا لگا ہوا ہے. صحیح. پولیس کا تشدد اور صحافیوں پر ان کا غیر اخلاقی رویہ پوری دنیا کے لیے مذاق بن چکا ہے. خواتین اور بچوں پر بے رحم ظلم کرنا بدنام زمانہ کرپٹ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے منہ پہ ایک تماچا ہے. صحیح. یعنی خدا ملک کی خاطر جیو اور وطن کی خاطر پر مرو. یہ کیا تم لیڈران کو پوجا پرستی کر رہے ہو اور دنیا سے فائدہ اٹھا رہے ہو؟ آخر بھی جانا ہے آخر کو. یہ لیڈران سارا دن ایک دوسرے پر الزامات لگاتے رہتے ہیں اور بدتمیزی کا مظاہرہ کرتے ہیں. آخر کیوں؟ اگر کوئی ملک میں عام انتخابات کروانے کی بات مطالبہ کرتا ہے، ہم بھی فرانس والے بھی، تو موجودہ بری اور غیر منتخب حکومت اسے اغوا یا اس کے ساتھ غیر سلوکی ننگا کر کے آخر کب تک سلسلہ چلے گا؟ صحیح. ملک دشمن سیاسی لیڈروں نے عوام کا جینا حرام کر رکھا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان پلیز ہوش میں آئیے اور نئی عام انتخابات کا اعلان کیجیے، ورنہ عوامی خونی انقلاب آئے گا. اور رہیے. اللہ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. یقیناً ایک ہی مطالبہ پی ٹی آئی کا انتخابات کا، اور یہ بھی دیکھ لیں لانگ مارچ کو یہ لوگ کہہ رہے تھے فلاپ ہے،
कोई लोग नहीं निकले। भाई इतना अनपॉपुलर अगर इमरान खान है, उसकी जमात है, तो आप इलेक्शन करवाएं। मियाँ साहब यहाँ पे नहीं, बैठे हुए हैं, अब उनको कौन सी अब मैं बीमारी कुछ है, और ये देख रहा बेटी हूँ। भी अब अगर शेर बने हाँ, वाकई तो पाकिस्तानी सियासत में जाके वहां पे नहीं कूदें। नहीं, शेर वेर क्या बिलावल बनना साहब है अगर हमारा। वो टेस्ट करें अपनी पॉपुलैरिटी को कि हाँ मैं मुकाबला कर नहीं, सकता हूँ, वो भी 8 शेर वेर जगहों क्या पे खड़े बनना हों है। जनाब। ये फारूक भाई कोई डिफरेंट जगह पे जाता हुआ नजर आ रहा है, बल्कि चला गया है। ये मामला डिफरेंट रुख पे। अब वो बात नहीं है कि आपकी सेटलमेंट हो जाए, आप इमरान खान से कहें जी आप इख्तिदार में बैठ जाएं दोबारा। मुझे अब यहाँ पे मामला नजर नहीं आ रहा। अब मुझे मामला नजर आ रहा है पाकिस्तान में एक इनकलाब उठता हुआ। ये जो लोगों के आगे से पर्दा हटाए ना कि आप हमारे साथ कर क्या रहे हैं, आप वो लोग आए, वो उन लोगों को बड़े बड़े ओहदों पर लगाया जाए जो पाकिस्तान के बेटे हों, जो पाकिस्तान में रिटायर्ड होकर पाकिस्तान में रहे, बेल्जियम ना जाएं, जो पाकिस्तान में रिटायर्ड होकर पाकिस्तान में रहे, कहीं और ना जाए, उनकी जायदादें बाहर ना हो। ये जो सोच पैदा हो गई, मुझे अब इस तरफ मामला जाता हुआ नजर आ रहा है कि अब अवाम का मुतालबा यह है कि हम पर हमारा हाकिम वो आए जो हमारे इस्लामाबाद में बैठकर फैसला करे और रिटायर्ड होकर सही। पाकिस्तान में ही दफन हो, पाकिस्तान में ही उसका इलाज हो। ये नहीं है कि वो जरा सी एक पैराडॉल के लिए चले गए, अब आ ही नहीं रहे। जिसने जमानत दी वो वजीर आजम बन गया, जो इश्तिहारी था वाह वाह। मुजरिम था वो बन गया। तो ये अवाम इसको बर्दाश्त। अब इमरान खान के इलेक्शन और उसके वजीर आजम बन जाने पर मामला मौकूफ नहीं होगा। अब लोगों की सोच यह है कि सही लोग आए और वो हुक्मरानी करे, पाकिस्तान को IMF के चुंगल से छुड़ाए, माशी तरक्की हो, मुल्क को निकाले इससे, और हर इदारे को में जान डालनी पड़ेगी। वजारत दाखिला अपना काम करे, मतलब हर चीज, हर इदारा, पुलिस, सब काम करे। ये नहीं होगा कि मैं ताकतवर हूं, मैं और तमाम कोई मेरे ऊपर FIR नहीं हो सकती। जब तक ये नहीं होता, ये पैनिक रहेगा और लोग पाकिस्तान का टैलेंट पाकिस्तान छोड़ के खुदा हाफिज जाता रहेगा। आप जो बिल्कुल सही। 25-30 साल पढ़ाते हैं, वो जाके दूसरे मुल्क में सर्विस करता है, उसको फायदा होता है, आपको नहीं होता। आपका पूरा टैलेंट निकल गया, मगर आपको होश नहीं, क्योंकि आपने भी 4 साल 3 साल करके और पाकिस्तान से बाहर जाना है। पैनिक यहाँ पर जो नुकता है ना, वो यहाँ पर आ गया है, ये रंग यहाँ पर पड़ा रही है। मसला बिल्कुल यहाँ पर सही। यह है, इमरान बिल्कुल खान सही। के इलेक्शन से मामला हल नहीं होने वाला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, जी वो बहन। एक पॉइंट मेरा रह गया था, जी जरूर बोलिए। अगर टाइम हो। जी जी है टाइम, मैं बोलिए। मैं ये कहती हूँ कि इस मुल्क में अदारे जो हैं अपनी हद में काम करते हैं, क्योंकि यहाँ के सियासतदान जो हैं वो, मैंने तो कभी नहीं सुना कि कभी ढाबा भी खरीद के किसी दूसरे मुल्क में किसी स्ट्रीट फूड का कोई टेक अवे तक किसी सियासतदान ने जाके दूसरे मुल्क में बनाया हो। तो ये यहाँ के सियासतदान जो है उनको जरूरत नहीं पड़ती कि ISI को इस्तेमाल करें, अदालतों को इस्तेमाल करें। अदालत बुलाती है किसी गलती के ऊपर, जाते हैं, इस्तीफा भी दे देते हैं और खुशी से। अभी 40 दिन के अंदर अंदर यहाँ की प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन किया और खुद रिजाइन करके चली गई, क्योंकि वो हैंडल नहीं कर सकती थी। हाँ हाँ। तो अगर नहीं आपका हैंडल कर सकते, हम क्या कहेंगे, हम क्या कहेंगे, वेल डन नवाज शरीफ, वेल डन जरदारी, दुनिया के सबसे पावरफुल आप बन गए, दुनिया के रिचेस्ट पर्सनैलिटीज में आपका नाम आ गया, और पाकिस्तान गरीब हो गया, पाकिस्तान पर कर्जे चढ़ गए, पाकिस्तान फना हो गया। वोट लेने के लिए जन्नत के बाग दिखाए जाते हैं और फिर दोजख बना दिया जाता है पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान सही को। सही। तो ये इनके काम है। क्यों नहीं ये नवाज शरीफ पीछा छोड़ता हमारा। अब हम दफन करें ना इस सियासत को, ये जो फेक सियासत पाकिस्तान में अपने आप को पावरफुल करने के लिए, अपने खानदान को पावरफुल करने के लिए, जरदारी ने भुट्टो को उसकी पूरी सियासत को हाईजैक करके इतना चले पावरफुल बना हुआ है, पूरी दुबई खरीदी हुई है उसने। चले वहां बहन, पर अपनी उनका तो ताकत काम लगाई है, उनका तो काम ही है ना, हमें अपने सामान की खुद हिफाजत करनी है ना। चले ये तो इनके मुंह को लगी है, ये तो अपना काम यही है ना, दिखाएंगे यही दिखाएंगे। दूसरी ताकतों के जरिए पाकिस्तान का एसेट जो है, इमरान खान भी एक एसेट है, ISI भी एसेट है। मीडिया के ऊपर जो पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर मुझे बताएं कि जो इतनी फेक, हर चीज जो है वो इतनी फेक होती है। क्या इन्होंने कभी मीडिया के ऊपर कायदे-आज़म को डिस्कस किया कि वो लीडर किस किस्म के थे, वो क्या चाहते थे? पाकिस्तान का वजूद सिर्फ अल्लाह की हकमीयत के लिए बना था। ये वाहिद मुल्क था जो अल्लाह की हकमीयत के लिए, इस्लाम की बेस थी इसकी।
आज तक किसी लीडर ने इस्लाम को वैल्यू दी, इस्लाम को कहा कि ये इस्लाम का हम किला बनाएंगे? सबने ये ज़ियाउलत 11 साल किला बनाते रहे और वही उन्होंने फिर जो दिया हमें सामने आ गया कि हम कौन सा किला। इस्लाम को तो मौलाना फजल रहमान सबसे ज्यादा पगड़ियां और हम लिए और सबसे ज्यादा इस्लाम को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस्लाम प्रैक्टिस से और असूलों से इस्लाम होता है ना। सही है बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लेकिन वो भी जो अब ये जो नवीद है हमलावर, वो भी इस्लामी की आड़ लेके या दीन मजहब की आड़ लेके पहले एक जमीन हमवार की गई, कुछ वुजरा आए, उन्होंने वो शिद्दत पैदा की जी कोई फितना है, सर कुचलना है, ये मजहबी तौर पे जो है वो बिल्कुल बेरा रवी है, इस किस्म की एक पहले फिजा बनाई गई और फिर घंटों के बाद ही, अभी तफ्तीश नहीं हुई, अभी कुछ भी नहीं हुआ, इवन FIR आज रात को वो भी सील कर दी गई है, लेकिन उससे पहले ही वो नवीद को लाया जाता है। और बड़ा अच्छा किसी ने वीलॉग किया हुआ था कि वो खाम खाए, अब जैसे मैं कोई बाल ऐसे बखेर लूं और बटन खोल के बैठ जाऊं, कोई बटन नहीं टूटा हुआ और वो उसको फीड किया जा रहा है। हाँ भी तुम्हें किसने कहा था? मुझे किसी ने नहीं कहा, मैं मारने वाला था। और जी वो जी अजान के टाइम पे डेग बजा रहा होता था। बस इस किस्म के 2-3 जुमले उसको रटवा के उसके बाद फिर लाहौर एक से और कटा वीडियो बना आ हुआ गई। जी हाँ, मजीद उसकी वीडियो आई है और उसकी ऐसी वीडियो आ रही है जैसे कोई वो घर में अपने बैठा हुआ है। तो अजीब व गरीब वो सिलसिला इस्लाम के नाम पे, दीन के नाम के मजहबी जनूनी उसको पोर्ट्रे करके और बस उसको दबाने वाले थे। अब तो इमरान खान की वो किस्मत अच्छी या पता नहीं पाकिस्तान की कोई तकदीर अच्छी कि अब इनकी आपस में बात लड़ाइयां होती है ना मोहल्ले में, मुस्वी भाई, बात लड़ाइयों से मोहल्लेदारों का ऑटोमेटिक कोई फायदा हो जाता है। या हाँ, जैसे कोई इलेक्शन आ गए, बेशक कोई 2 नंबर ही है, कोई हमारे कोई MPA MNA खड़ा है, वो रिश्वत की कमाई करता रहा, लेकिन अगर किसी ने उसी रिश्वत की कमाई से सड़क बना दी तो चले मोहल्लेदार तो बेचारे वो बारिश के घुटने घुटने पानी से बच जाएंगे। तो बच इनकी जाते जो भी कुछ हो रहा था, लड़ाई थी या जो कुछ भी था, इसका अवाम को फायदा हो जाना था। और अभी अभी भी जो एक टक्कर या अभी भी जो महाज रहा है इमरान खान को, हम ये नहीं कहते कि उनके अपने टारगेट्स नहीं है। जिस तरह से साइफर का उन्होंने कहा था इससे मैंने खेलना है, एक ऑडियो आई थी ना कि इससे मैंने खेलना है। अब यकीनन उस एक्सरे से भी कुछ लोग कह रहे हैं वो अपने सियासी अज़ाइम को जरूर अचीव करेंगे, बेशक करें, लेकिन उस अचीव करते करते अगर पाकिस्तानियों का भला हो जाए और वो जो शिकंजा 70 साल से स्टैब्लिशमेंट का, डिवाइड एंड रूल का, वो एक जो एक लगाया हुआ है, वो अगर साइड पे हो जाए, उससे हम आजाद हो जाए, तो फिर भी पाकिस्तान का ही भला है। तो इसमें अच्छी बात है, हमें कोई ऐसी बात डरने वाली बात नहीं है। ये बिल्कुल कॉल थी, ड्रॉप हो गई, आप बोलिए। बिल्कुल देखिए, लोग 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 जो है वो इन तमाम चीजों से जो है वो आजिज आ चुके हैं। मीडिया का दौर है, इनको सोचना चाहिए पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक इमेज, मतलब देखिए इमेज बिल्डिंग जो है वो आपको कायम करने में लग जाते हैं सालों। जी मैं आ रहा जी हूँ। जी जी, ले जी कॉलर को ले जी कॉलर को ले जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम फारूक भाई। मेरा सवाल जो है ना वो वही बीच में कहीं रह गया। सवाल प्लीज। मेरा ये है कि अगर पाकिस्तान में 2 इदारे आपस में लड़ते हैं, हम्म। अगर कोई डिस्प्यूट पैदा हो जाता है 2 इदारों में, तो कौन सी ऐसी ना नजर आने वाली ताकत है जो उनके डिस्प्यूट को सॉल्व करती है? क्या तरीकाकार है पाकिस्तान में? आइन क्या कहता है कि अगर 2 इदारे आपस में लड़ पड़े तो तीसरा कौन सा इदारा है जो आके इस डिस्प्यूट को सॉल्व करेगा? या अगर दोनों इदारे ही करप्ट हो गए हैं और दोनों इदारे ही आइन के खिलाफ आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं, तो कौन इन दोनों को वहां पे कोर्ट में लेके जाएगा? कौन इनको सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएगा? कोई ऐसी पावर होनी चाहिए ना, या कुछ एक रूल होगा, कोई ऐसा सेटअप होगा जिसमें अगर 2 इदारे लड़ पड़े तो तीसरा कौन सा इदारा आएगा जो सॉल्व करेगा? या आप इसके बारे में कुछ बता सकते हैं मुझे? सही है भाई, बिल्कुल सही है। रूल भी हैं, हर इदारे का आपस में भी रूल है, उसकी हदूदो कयूद जो है वो सब उनके आइन के अंदर दर्ज हैं कि आपकी क्या क्या बाउंड्रीज है, क्या क्या आपकी ड्यूटीज हैं। और अगर हम तो सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहे और दीगर इदारों की बात कर रहे, तो सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा इदारा है कि, और उन्होंने दिखाया भी है, 12 बजे वो खुल गए रात को। बज़ाहिर हमें लगता है कि वो किसी के ईमा के ऊपर खोले, लेकिन अगर वो सही फैसला करे, और जैसे ये पंजाब असम्बली का एक फैसला हुआ था जब चौधरी शुजात के खत के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और जिसको मरियम साहबा ने कह दिया ये जुडिशल क्यू है, तो ये सारी चीजें जो हैं अदलिया कर सकती है, उसके पास सब कुछ है। लेकिन हमारी अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब भी मार्शल आया है उसको अदलिया ने जवाब दिया है, अदलिया ने
اس کو پورا جو ہے وہ کہہ دیا کہ ٹھیک ہے بالکل نظریہ ضرورت کے تحت آپ جو کریں وہ ٹھیک ہے، تو کوئی 11 سال کر گیا، کوئی 9 سال کر گیا. ادارے ہیں لیکن کام کرنا پھر وہی بات کہ اس میں ڈنڈی لگ جائے تو پھر وہ لوگوں کی شخصیات کا اس میں ایک عنصر ہوتا ہے. ادارے تو ہیں، اگر کوئی اس میں کام نہ کرے تو پھر یہ ہماری بد نصیبی. قانون کی بالادستی جس دن ہوتی، جہاں پہ قانون کی بالادستی ہوتی ہے نا، وہاں پہ ادارے لڑتے ہی نہیں، اور لڑتے ہیں تو اس میں جو غلط ہوتا ہے اس کو فائن کر دیا جاتا ہے اور اس کو ہٹا دیا جاتا ہے اس شخص کو. مگر جہاں پر قانون کی بالادستی ہی نہ ہو، قانون آئین توڑنے والا جب واپس آئے تو وہ ایسے کر کے مکہ دکھائے اور اس پر جو ہے اس کی تعریفوں کے پل باندھے جائیں. آپ سمجھ رہے ہیں نا میں کسے کہہ رہا ہوں؟ تو حالانکہ آئین کو توڑنے کی سزا جو ہے وہ موجود ہے، مگر نہ کہ سزا دی جائے بلکہ وہ آ کر مذاق اڑائے آئین توڑنے کے بعد اور مکہ لہرائے. اور کچھ تو پھر پاکستان میں مکہ لہرانے کا ہی رواج قائم ہوگا. یہاں 2 ادارے کیا 10 ادارے بھی لڑ جائیں تو کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پر شخصیات طاقتور ہیں. قانون کی کوئی حیثیت نہیں. جو باہر ترازو انہوں نے ٹانگا ہوا ہے وہ غریب کے لیے ہے. وہاں سے سزائیں غریب کو ملنی ہیں. وہاں لوگوں نے سائیکل کی چوری پہ مر جانا ہے، 20-20 سال ان کی رہائی نہیں ہونی ہے. طاقتور کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کے سامنے کتنی آڈیو لیکس ہو چکی، نہ جانے کیا کیا ہوا. کالر کو لے لیں. صحیح بات. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہن. ٹھیک ہے جی شکر اللہ کا، بہت شکریہ بہن. ماشاء اللہ آج کل کے حالات کے حساب سے تو ٹاپک اتنا ویسے حالات اس طرح کے کہ بندہ سمجھ نہیں آتی کہ کیا ٹھیک ہو رہا ہے کیا غلط ہے. جی جی بالکل شروع کرے، کس ٹاپک کو ڈسکس کرے، صحیح کس بات. پوائنٹ کو ریز کرے، کس کے اوپر ڈسکشن کرے. جی ہاں. تو پھر بات اتنی تھی کہ اگر کمپیریزن کرنا ہونا تو جیسے آپ نے بلاول کا نام لیا اور عمران خان کا، تو یہ بھی 2 ملک کے بیٹے ہیں. دونوں کی ماں کی تربیت کا دیکھ لیں کہ دونوں ہی باہر پڑھے لکھے، ٹھیک ہے، دونوں نے پوری دنیا گھومی دیکھی. دونوں کی سوچ میں کتنا فرق ہے. ایک جا کے ملک کو کنسٹرکٹیو وے پہ چلانا چاہ رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ اس کو ڈسٹرکٹیو وے میں. بات کرنے کے طریقہ دونوں کا دیکھ لیجیے. ماں کی تربیت کا اثر ہے کہ ایک کہتی ہے ماں کے سچ کے لیے، ملک کے لیے کھیلو، ملک کے لیے سب کچھ کرو، اور دوسری کہہ رہی ہوں دوسروں کی کیا تربیت ہے کہ ملک کو لوٹو. نہ اس کو بات کرنے کا پتہ ہے، خود اپنا مذاق کو بنا رہا ہے. کم از کم اتنی دنیا دیکھ کے اپنے ملک کے لیے تو کچھ کرنا چاہیے نا انسان کو. ٹھیک. اور اپنے ملک دیکھو، نوجوان کی سوچ یہ نہیں ہوتی جو اس کی سوچ ہے. ٹھیک. کیا ریپرزینٹ کر رہا ہو پاکستان کو، پڑھا لکھا ہے، اس کے باوجود اس کو بولنے کا پتہ نہیں ہے کہ کیسے بولنا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اور کتنی دولت اکٹھی کریں گے، اس کے بعد پاس کیا کم دولت ہے، اس کے نانا کے پاس اس کی جاگیرداری تھوڑی ہے، ادھر لے کے مرے گی. اور مشکل یہ ہے کہ یہ اپنی دولت کو خود پہ خرچ بھی نہیں کر سکتے. ہمیشہ سے مانگ کے کھایا، انہوں نے مانگ کے پہنا ہے. صحیح. یہ آج کل ادھر ادھر بھی جو جوتے کپڑوں کے جو بھی اشتہارات لگ رہے ہیں، یہ کمپنیوں کی ایڈورٹائزمنٹ ہو رہی ہے، تو یہ ان کے اپنے تو نہیں ہے. ابھی بھی لوگوں سے مانگ کے، اور وہ لوگ مجبور ہے، پتہ نہیں کیوں مجبور ہے. جن کو یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں وہ ان کے آگے لا کے رکھتے تھے. اس قدر ان کے گھروں کے باہر جا کے دیکھو، جو ان کی طرفداری کرتے ہیں ان کو شرم نہیں آتی کہ کس ملک میں رہ کے کتنا بڑا جھوٹ کا آپ ساتھ دے رہے ہیں. یہ جو ابھی ہزانہ یہاں جا کے بیٹھا، یہاں تو اس کی حالت دیکھے، اسائلم اپلائی کر کے سارا دن وہ بیٹھ کے ہوم آفس میں، اب اسٹریٹ میں جا کے تو وہ کرسی پہ بیٹھ گیا. لے لیا. صحیح بہن. تو اس ملک کو کیا کریں گے؟ کہاں اب غریب عوام جو ہے ٹیلنٹ بھی اس کے اندر ہے، ہر چیز کرنے کا جذبہ، ملک کو چلانے کا، ملک کو سچائی کا ساتھ دینے کا جذبہ ایک غریب قوم میں. اب اس غریب قوم کو کون، آج عمران خان کی کوئی نہیں سن رہا تو غریب قوم کتنا ساتھ دے سکتی ہے؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح. ٹھیک ہے. تو یہاں یہ المیہ یہ ہے کہ یہاں تو ہر ایک ٹاپک ہی ڈسکس کرنے والا ہے، لیکن اس ٹاپک کو کتنا واسٹ کرے، کتنا ڈسکس کرے. لیکن واقعی یہ ٹاپک بھی ایسے ہی جیسے ایک مریض ہے نا کہ موت کے دہانے کے اوپر ہے. لیکن سب سے اہم اب ہمارے ایز اے پاکستانی پیش نظر یہ ہونا چاہیے کہ اس کی جان کیسے بچانی ہے. اس کے وہ بات ہوگی نا کہ ایک بہو ہے نا، تو وہ کیسی بہو کا معاملہ بنا دیا انہوں نے کہ بس یہ بہو کہتی ہے میرے بچنا ہی نہیں ہے. ہاں یہ زور زبردستی کرے تو بتانا ہی بتانا. یہ تو عجیب و غریب قسم کا. اور آج کل کی اگر فوج کو دیکھیں تو ہمارے بچے کہاں اس فوج کو کی عزت کریں گے. جب ہم چھوٹے ہوتے تھے کہیں سے فوجی گاڑیاں مشکل کر آتی تھی تو ہم دیکھ کے اتنے خوش ہوتے تھے، ہم ان کو سلوٹ کرتے تھے. صحیح بات ہے. اور وہ ان میں ایک اخلاق تھا، ان میں ایک عزت جو ہے نا وہ نفس تھا، اور وہ بچوں کے ساتھ بھی ان کا ایک اپنا رویہ ہوتا تھا. بالکل صحیح. اور یہ قیادت کو سوچنا چاہیے. جی جی، تو ہمارے دل بڑے ہو جاتے تھے. بالکل صحیح، بالکل صحیح.
सही बात। शर्म नहीं आती इनको कि शेरों के साथ आके बैठते हैं ये लोग। ठीक ठीक, शुक्रिया बहन, बहुत मेहरबानी। यकीनन ये एक बड़ा एक अहम मैसेज मैं समझ रहा हूँ कि सरबराहान की तरफ, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ जा रहा है कि अब ये फॉर ग्रांटेड वाला मामला नहीं होगा कि बस जी सलाम आपको, ये आपने इज्जत देनी भी है और पता भी चले कि आपको भी पाकिस्तान का दर्द है और पाकिस्तान के दर्द की वजह से आप जो भी फैसले या कोई भी कदम अगर गलत उठाया है तो उसको ठीक करें। अभी पिछले दिनों DGISPR ने कहा ना जी पिछले 20 सालों की गलतियां हम खून से धो रहे हैं, तो वाकई ये खून कोई इतना सस्ता थोड़ी है। आप किसके खून से वो धो रहे हैं? किसके और खून से नंबर धो रहे वन हैं? सिपाहियों के। और गलत मौसी भाई गलतियां किसकी हैं? ये हाँ टेररिज्म की जंग में शामिल हो गई, ये तालिबान बना दिए और फिर तालिबान वही तालिबान जो है वो दहशतगर्द करार दी। किसने गलतियां की थी? क्या इतना हाँ सस्ता खून है कि चंद लोग बैठ के हमारे फौजी जवानों को मरवा दें अब इस कॉज पे और फिर उस कॉज के ऊपर? तो ये ऐसे ही मजाक नहीं है खून से धोने का। और चले अगर आपने गलतियों का एहसास कर लिया तो अब आप दोबारा गलतियां किस मामले के ऊपर कर रहे हैं? गलती के ऊपर ज्यादा तो ज्यादा आपने ज्यादा उसके ऊपर फर्म खड़े हुए हैं गलती के ऊपर, बजाय कि गलती जो अप्रैल में की एहसानुल्लाह एहसान उसको याद है ठीक ना? कर लें। जी एहसानुल्लाह एहसान याद है क्यों जिंदा गया वो? किसने छोड़ा जी हाँ, उसको? कोई पता नहीं। जी हाँ, वो जी एबटाबाद हाँ, का ऑपरेशन हुआ, बाहर से तैयारे आके मार के जा रहे हैं, आपको मालूम ही नहीं है? तो मतलब सही ये बात। तमाम चीजें हैं। वो देखें, जब तक आप अपनी हुदूद में, हर इदारा जो अपनी हुदूद में काम करता है तब उसकी परफॉर्मेंस भी बेस्ट होती है और वो सही से काम करता है। जब हर जगह टांग फंसा ली जाएगी, मामला खराब हो जाते हैं। फिर उसमें वो शख्सियात, अब इदारों का काम अलग है, वो बेहतर जानते हैं उन्होंने किस तरह करना है, हम नहीं जानते। आज तक 70 साल से उन्होंने हिफाजत की, ठीक है, सलाम पेश करते हैं। मगर उसमें जो शख्सियात जो अपनी मनमानी कर रही हैं, जो हुदूद क्रॉस कर रही हैं, उनसे अगर कोई इख्तिलाफ करे तो उस पर आप ये क्यों थोप देते हैं कि ये गद्दार हो गया? वो गद्दार नहीं हुआ, वो किसी शख्सियत की तरफ, उसके जराइम की तरफ, उसके हुदूद को फलांगने की तरफ, उसकी रेड लाइन अबूर करने की तरफ, उसके कानून को पामाल करने की तरफ अगर कोई निशानदेही कर रहा है तो उस पर तो एहतसाब होना चाहिए। आप कहते हैं नहीं जी हमारे बंदे के ऊपर नहीं होगा, वो आइन तोड़े या वो लहराए, जो कुछ भी मर्जी करे। तो ये भाई, चीज अजीब है। एहतसाब तो दूर की बात रह गई। आप FIR, एक मद्दई, प्राइम मिनिस्टर रह चुका बंदा, कातलाना हमला, सबसे ज्यादा पॉपुलर जो है वो पाकिस्तान का, वो उसने नाम दे दिया आपके मेजर जनरल का, उसके खिलाफ एक FIR, आगे चल के तफ्तीश में वो उसको आप बरी करवा दें, आप उसको बिल्कुल उससे लाताल्लुक करवा दें, क्योंकि FIR को ये कोई फैसला थोड़ी हो जाता है कि हाँ वही मुजरम है। ये तो एक पहली जो मद्दई का एक हक बनता है कि वो चाहे जो बाइडेन का नाम लिखवा दे, उसके बाद जो तफ्तीशी है या जो एक अमला है उसकी तफ्तीश का आगाज होता है, उसके बाद वो उससे बिल्कुल अलग थलग हो जाते हैं। FIR में तो 100 नाम भी लोग दे देते होते हैं, हमारे यहाँ ऐसे ही चलता है। लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता कोई तफ्तीश अगर सही पाकिस्तान होती में है तो वो छटते चले जाते हैं। लेकिन FIR में नाम होना भी एक समझ लें कि ये तौहीन, हमने बड़ी बड़ी अभी तक तौहीनों कटी के क्यों नाम नहीं सुने हैं थी? भाई, नहीं कटने दी अभी तक ना। कटी क्यों नहीं? क्यों नहीं कटने दी? ये है ना कानून, ये है ना मामला कि कौन कितना कानून को, कितना हाँ, कानून के पास कटा के जाएगा। दिखाओ। उन्होंने कहा अच्छा, कटा के दिखाओ ना। क्या क्या बिजली काट गरीब गई आदमी भाई, हमारे कंप्यूटर बंद कर दिए, वो थाने के बिजली काट दी अगलू ने, उन्हें वो थानेदार ने कहा साड़ी बिजली टूट गई है, हम वो लिख ही नहीं हाँ सकते, हमारे हाँ पेनों में स्याही खत्म हो गई, हमारे हाथ ही टूट गए, IG चला गया, SHO भाग गया। कोई लिख के तो दे भाई, कोई FIR उनके खिलाफ कोई लिख के दिखाए, कोई जवान का बच्चा है तो। अब बस कोई ये है। आ जाए, चौधरी साहब भी हैं, परवेज लाई भी खड़ा हुआ है, या वो अब जो सुबह जब FIR खुलेगी वो नामालूम अफराद या वो नवीद का नाम लिखा होगा, लिख के दिखाएं। ये बहुत बड़ी एक, मैं समझता हूं कि एक अजीबो गरीब दोराहे पे मुल्क खड़ा है भाई। ये ऐसे ही नहीं है। अब ये इमरान खान, ये तो अल्लाह ने कुदरती बचा दिया, दोबारा हमें शायद मौका मिला कि भाई हिम्मत है तो देखो बचा लो इमरान अपना खान वतन, क्या श्योरिटी, अपना मुल्क बचा क्या लो। श्योरिटी है, क्या श्योरिटी है कि इमरान खान पर दोबारा हमला नहीं होगा? क्या श्योरिटी है? हम तो बेनजीर पर उस दिन भी बात कर 18 रहे थे। अक्टूबर 18 जी अक्टूबर हाँ, पे हमला कारसाज में। हुआ, उस दिन बच गई, उसके बाद मार दिया गया दोबारा। तो जी हाँ, ये हो जी हाँ, सकता है कि जी हाँ। पहला एक पहला जो है वो एक थ्रेटन अटेम्प्ट हो कि इस पर जरा हल्का हाथ रखा जाए, और उसके बाद अगर नहीं मानता नहीं और नहीं, हल्का कैंपेन हाथ अगर तो नहीं दोबारा रखा, खत्म नहीं होगी। नहीं नहीं, प्यार वाली कोई बात नहीं, ये फ्रेंडली फायर नहीं था मुझसे भाई, ये तो अल्लाह ने बचा दिया उसको, आई ये नो, तो मगर इसी को हाँ, ये शिद्दत दिया फ्रेंडली जा फायर सकता नहीं है था। ना।
نہیں इसको शिद्दत वो दी जा सकती है ना, अगर आगे धमाका हो गया फिर नहीं, एक अब बात ये है है कि बंदोबस्त, अब वो जो बंदोबस्त जो मारने वाले हैं, अब देखें वो कीनिया में किस तरह से वो शहीद किया गया अरशद शरीफ को, कि ऐसा बंदोबस्त था, ऐसे मुल्क में पहुंचा के ऐसी जगह पे, और ऐसी पुलिस के हाथों वो काम करवा दिया कि वो दुनिया में मंजी हुई है। अब तो खुदा ना करे कोई ऐसे और किसी बंदोबस्त में वो लोग कामयाब हो। और दूसरा इस पहलू पे एक जाते जाते ये पॉइंट भी, कि अब इमरान खान को ये दलेरी नहीं है, ये बेवकूफी है कि आप तन तना खड़े हैं, कोई लाइफ जैकेट नहीं है, कोई आपका बुलेट प्रूफ कोई हिसार नहीं है, कोई शील्ड नहीं है। तो हमें तो ये अब चाहिए, और ये कायदीन को भी सोचना है, ये परवेज खटक या ये जो गंडापुर साहब हैं या शामूद कुरैशी हैं, ये बहादुरी नहीं है कि आप अपने लीडर को, अगर आप उससे मोहब्बत करते हैं तो आप उसको कातलों के बिल्कुल उसको डिस्प्ले कर दे कि इसमें एक चीज और भी है, आइए मारिए दोबारा। इसमें जनाब एक चीज और भी है, हो सकता है कि कोई इंतजार कर रहा हो कि इमरान खान साहब जाएं तो मैं टेक ओवर करूं पीटीआई, ये भी हो सकता है। कुछ भी उनको हो होशियार सकता है, रहना चाहिए, उनको जी जी होशियार कुछ रहना भी हो चाहिए। सकता है, लेकिन पीटीआई खत्म है भाई। इसके अलावा तो पीटीआई का वो बेस नहीं है कि जो दीगर पार्टियों में वो तो मुरूसियत चली आ रही है। पीटीआई तितर बितर हो जाएगी अगर इमरान खान के वजूद के साथ ही उनका है। लेकिन अब यह है कि आइंदा जब वो आते हैं, खुद आते हैं, इवन अब जो उनकी बी की आदत है, उसको भी चाहिए कि कुछ हिफाजती इकदामात करें, जो एक जरूरत है वहां पे। एक इतना भी क्या हो बेसरो सामानी हो के डेक हो, और एक आम ट्रक के ऊपर खड़े हो के आप सीधा चले जा रहे हैं और कातलों को कह रहे हैं आप मुझे मार। ये होना नहीं चाहिए, इससे सबक सीखना चाहिए। और ये दलेरी नहीं है, ये अक्लमंदी है। आप अपनी हिफाजत करें। तो एक कॉल और लेते हैं। जी भट्ट साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। भाई जनाब हमारे हमेशा एक दो पॉइंट बाकी रह जाते हैं, जो कोई बात नहीं जी, कोई बात नहीं आपकी मेहरबानी है। जनाब। और एक बात मैं जरूर आज कर दूं जनाब कि पूरे जितने चैनल है ना, जी, ये कैसे नहीं बात कर रहा मैं, अच्छा लगे कि जितने चैनल है पाकिस्तानी, ये कोई डिस्कस करते नहीं है इस बात पे कि भाई ये जुल्म कर रहे हैं। इन जुल्म की दहा कर दी हुई है इन्होंने, इन जालिमों ने जी जुल्म की दहा कर दी। कि देखिए आप फरमा रहे थे कि FIR दर्ज नहीं हो रही, देखिए जी हाँ, जी हाँ, ये आप चले जाए, मैं चला जाऊँ, फौरन दर्ज कर लेते हैं थाने वाले। मैं लाहौरी में जानता हूँ, वो इनकार नहीं करते। ये प्राइम मिनिस्टर रह चुका है पहले का, और इतना पर्सनैलिटी है, दुनिया पूरी जानती है इसको, कि इसके FIR दर्ज नहीं कर रहे। ये भी सारी मिली भगत है, मिली भाई भगत, ये सब मिली भगत है। बिल्कुल ये सही। अदलिया और अफवाह, ये फौज, पाकिस्तानी फौज जो है हमारी बुजुर्ग, और जो मैं कदर करता हूँ फौजियों की, जो अदर रैंक्स है ना, पता ना आपको दरअसल कैसे कहते हैं, ये जी जी सिपाही होते हैं, ये अदर रैंक्स होते हैं, इनकी मैं कदर करता हूँ, मैं इनको चूमता हूँ। ये जो अफसर है ना, जनरल हबीस, इनका खुदा बेड़ा गर्क करे। और दूसरी बात है कि ये कम अकल और कम शऊर अरकान, बिलखसूस जरदारियन कोपनी और फजलरहमान कोपनी और नवाज कोपनी जो है, ये मजहबी कार्ड इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। वो जो जिसे कत्ल किया है एक आदमी, और जिसका अटैक भी किया है उसने अपना हमारे इमरान साहब पे, तो ये देखिए वो नगमा क्या लगा हुआ था, सभी सोच सकते हैं। वो लगा अल्लाह हूँ का, ये तो मुझे म्यूजिक का तल्लुक ही नहीं है इससे। सही। अल्लाह हूँ, और इसके साथ साथ वो आदमी कहते मैं मजहबी तौर पे देखा हूँ, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। चले जी, अगर फर्ज किया ये तो फिर कवाली है। अगर गाना भी कोई लगा के घूम रहा है तो मैं कौन होता हूँ किसी को कत्ल करने वाला। जी राइट, वेरी राइट। और बात बेशक। ये है कि उसके महल्ला क्या कहते हैं, देखो मैंने खुद सुना इंटरव्यू, के महल्ला कहते हैं जी हाँ, कि इस कम वक्त कभी में मस्जिद में नहीं देखा उसको। शैतान ने कभी नमाज नहीं पढ़ी, कभी ईद की नमाज नहीं पढ़ी, कभी जुमा नहीं पढ़ा, कभी। अगर मैं ऐलान करता हूँ, मैं नवाज बर फ्रांस, मैं को 10 लाख दूंगा पाकिस्तानी रुपए अगर मुझे नमाज पूरी सुना दे मुझे, बस बात खत्म। सही बात है। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, बहुत मेहरबानी। अच्छा, बिल्कुल एक सही है, चीज अजीबो गरीब मामला। जी एक चीज और मेरे जहन में आ रही है कि जी जी जिन सरकारी लॉजेस के अंदर ये सारे मामलात हो रहे हैं, जिसके ऊपर हंगामा मच रहा है, तो जिसमें आजम सबाती साहब की भी वीडियो बनी, तो फजलुर रहमान साहब भी तो उन्हीं में रहते रहे हैं। फजलुर रहमान साहब भी तो उन्हीं में रहते रहे हैं। तो क्या फजलुर तो रहमान वो भी साहब बनी हुई होगी, सबकी हाँ, बनी होगी। वक्त जरूरत बाहर आएगी ना, जब भी जरूरत पड़ेगी वो बाहर एक आएगी। क्या, ये तो सालों रहे हैं, सालों। सबकी होंगी। हाँ, तो इनकी तो एक नहीं, मतलब 50,000 होंगी उनके पास। तो फिर कैसे उम्मीद की जा सकती है कि ये कभी सच और हक का साथ देंगे? बात तो ये है। जी हाँ, जी हाँ ये जी। बड़ी अस्सलाम खौफनाक किस्म वालेकुम। की चीज है। वालेकुम सलाम सही बात है। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शाह साहब, फारूक भाई, मेहरबानी। आप
پیارے بھائیوں کو اور آپ کے ویوز کو پیار اور دابر اسلام. جی شکریہ. وعلیکم السلام. میں نے آج سوچا تھا آج نہیں کال کروں گا، مگر آپ کا تھینک یو ادا کرنے کے لیے نہیں، آپ نے کال کرتے ہیں، آپ اپنی رائے دیجئے، ضرور دیا کیجئے. بسم اللہ. تھینک یو بہت شکریہ. جی آپ لوگ ہم اوورسیز کے لوگوں کی آواز ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے آمین. چینل کی دن دگنی اور رات چگنی کرے. آپ نے آمین. بہت پیارا مشورہ دیا. میں آج ایک میرے دوست ہیں ان سے بات کر رہا تھا اسی حوالے سے جی کہ یہ جو سیکیورٹی کی پرابلم ہے اس کو ان کو چاہیے کہ صحیح کر کے اس کی جانچ پڑتال کریں، اور جو نیچے عملہ ہوتا ہے، جو لوگ ہوتے ہیں، ان میں کم از کم ان کے 100-200 کے لگ بھگ ان کی اپنی ٹائیگر فورس کی آدمی ہونی چاہیے. پھر اس کو جب یہ اسپتال لے کر جا رہے تھے لمبا روٹ اختیار کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ یہ ٹریفک میں پھنس جائے اور اس کی اس کا جو خون بہ رہا تھا وہ ختم ہو جائے، وغیرہ وغیرہ بہت سی باتیں. جی تو میں مختصر کرتا ہوں بات کو کہ آپ نے بہت اچھا مشورہ دیا. سیکورٹی کے حوالے سے ان کو چاہیے کہ بلٹ پروف اس کو جیکٹ پہننی چاہیے، اور اس کے ارد گرد جب وہ کنٹینر پر ہو آدمی ہو اور ادھر بھی فل پروف سیکورٹی ہونی چاہیے. بہت شکریہ فاروق بھائی، آپ بہت مہربانی. بہت شکریہ. بہت شکریہ. جی جیسے بالکل سامنے اس گلاس قسم ہوتا کے ہے تو نا، جیسے ہاں سامنے گلاس ہوتا ہے نا جو گولی روکتا ہے، کیونکہ کہیں سے بھی اسنائپر شاٹ بھی آ سکتا ہے. کیونکہ دیکھیں اب عمران خان 100% رسک کے اوپر ہے. ایک بار بچ گئے ہیں، اب ان کو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے. وہ اتنے آگے ٹاپ پہ کھڑے بھی نہ ہوں، کیونکہ نارمل ریلی نہیں ہو رہی ہے. اب یہ معاملہ ان کی زندگی کا ہے. اگر خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو یہ تحریک ختم ہو جائے گی، معاملہ ختم. اور یہ دیکھیں نا، یہ صرف وہ زندگی دیکھے نا کہ ایک بندے نے ایک بیڑا اٹھایا ہے کہ میں نے یہ ٹارگٹ اچیو کرنے ہیں، اور آپ کے بیانیوں کو کروڑوں لوگ جو ہیں وہ آپ ہی کی آس اور آپ ہی کی امید کے اوپر وہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. ساتھ دے رہے ہیں. جو معظم گوندل بیچارہ جو کویت سے آیا تھا، بھائی کویت سے چھٹیاں کوئی آیا ہوا ہے، اور وہ اپنے بال بچوں کو نہلا دھلا کے وہ لانگ مارچ میں لایا ہے. تو وہ سرکس دیکھنے نہیں آیا تھا، وہ آیا تھا کہ میں نے اپنے بچوں کو وہ دکھاؤں کہ یہ ملک چلانے کے لیے یا جو اس کے نظریات ہیں، جو سوچ ہے، وہ اپنے بچوں میں ڈال سکوں. اور اس کے ساتھ وہ آیا ہے اور وہ اس کے میں شامل ہونے کے لیے. تو عمران خان اکیلی جان نہیں ہے، اس کے اوپر بہت سے لاکھوں کروڑوں لوگ ڈیپینڈ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سیکیورٹی یا جو بھی اس کو پرووائڈ کرنے کے لیے ان کو قائل کرے خان صاحب کو. تو یہ محض یہ چیز نہیں ہے، اور بلکہ کوئی بھی لیڈر ہم نہیں چاہیں گے. ایون بے نظیر کی جس طرح سے شہادت ہوئی، ہم یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ بلاول صاحب کے اوپر کوئی ایسا اٹیمپ ہو، یا ایون نواز شریف پہ کسی پہ ایسا اٹیمپ نہیں ہونا چاہیے. سیاسی طور پہ اگر کوئی سیاسی طور پہ جو ہے وہ فیل ہوتا ہے، فیل ہو. اگر کوئی کسی کے اوپر مقدمہ چلتا ہے چوری کا، وہ فائنل ہو جاتا ہے اور وہ چور قرار دیا جاتا ہے، ہو. لیکن اس طرح کسی کی بھی جان کوئی بھی سیاسی قائد کی نہیں جانی چاہیے. ایک کال لے کے پھر وائنڈ اپ کی طرف چلیں گے. السلام علیکم. جی سر. سچ کہاں تے بھامڑ مچدا ہے، ہاں جی جھوٹ آکھیا کچھ نہ بچدا ہے. بالکل ٹھیک. جی دونوں گلاں تو جچدا ہے، جچ کچھ کے جیب کہندی ہے، منہ آئی بات نہ رہندی ہے. ہاں جناب پچھلے 75 سال سے سب افراد کچھ کرائی کر رہے تھے. ہاکنگ، میں لفظ ہاکنگ کر کے پروفیسر بن گیا ہوں. تو سارے مینوں پتہ لگ گیا وجہ ہاکنگ کی ہوتی ہے. چلے گا بندے کا پتر تو سانوں ملا، کوئی بندے کا پتر ملا. آخر والے ہماری عرض سن لئی، بندے کا پتر مل گیا. بالکل ہی ڈفرنٹ ہے باقی لیڈراں نالوں. جی تو بڑی شارٹ ہے کہ اتنے 2 بگوڑے بیٹھے آ، ایک بگوڑا تے کوئی بچی. ٹھیک ہے. نواز شریف صاحب کسی نے کسی طریقے نال کوئی پروگرام تا دیکھتے اور سنتے نے. میری انہوں کا گزارش ہے کہ وقت آ گیا تو پر مقافات عمل وقت آؤں گا ایک دفعہ مسلمان کا. میری بات آ رہی جناب؟ جی چلو ٹائم ختم ہوا خان صاحب، بڑی مہربانی. عمل مقافات عمل کا وقت یہاں پر آ گیا. جی دل رکھو، اللہ کا توبہ کرو. جڑا کوئی چوس بیٹھے ہو غریباں دا کچھ واپس کر دیو تو شاید تھانوں معافی مل جاوے. چلو جی ابھی میسج پہنچ گیا، لیکن اپنا خون بھی اسی بچانا چاہیے نا. اگر کوئی سارا سامان چورا ڈاکواں گیا اسی بھی نہ رکھیے تو ساڈے واسطے بھی آئی عقل ہے. لیکن
ان کے لیے بھی اچھا میسج دیا آپ نے کہ ان کو بھی ریئلائز ہو جائے, اللہ کرے, لیکن پھر بھی اگر کسی کو نہیں ہو رہا تو ہم ان کے اوپر کیوں بھروسہ کریں جو بار بار ہمیں اس قسم کے نقصان پہنچا چکے ہیں. جی موصف بھائی. بالکل ایسا ہی ہے, اور یہ تمام چیزیں اس وقت جو ہے وہ کیونکہ پورے پاکستان کی آس آپ ہیں, تو آپ کو اس میں عقل مندی کا مظاہرہ خود بھی کرنا ہے, ان کے مشیروں کی بھی ذمہ داری ہے, ان کے ایڈوائزرز کی, کہ وہ ان کو اس بات پہ قائل کریں جیسے آپ نے کہا, اور یہ بہت ضروری ہے کہ ان کو اس طرح سے کنٹینر کے اوپر بغیر سیکیورٹی کے, اور اب ان کو خالی بلٹ پروف گاڑی نہیں چاہیے, ان کو بم پروف گاڑی چاہیے, کیونکہ ان کو کسی ڈیوائس کے ذریعے سے بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے خدا نخواستہ. اچھا موصف بھائی 30 سیکنڈ میں کال لے لوں, ایک آخری لمحات میں کوئی کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیا حال ہے؟ ریاض بول رہا ہوں. جی سر, بہت لیٹ آئے آپ, جلدی سے بولیے سر, بہت شکریہ. سر وہی قوم کو تحمل کا ہونا چاہیے, لیکن یہ سلسلہ جو ہے یہ کسی کے بس میں نہیں ہے. اب خان صاحب آئیں گے, نئی قانون سازی ہوگی, تبھی یہ مسئلے ہوں گے, ورنہ نہیں حل ہوگا. چلیں, بالکل صحیح, وہی بات کہ ابھی یہ بہت ہی لانگ ٹرم جو معاملات ہیں وہ تو ہوں گے ہی ہوں گے. فی الحال تو جو وینٹیلیٹر پہ ملک ہے یہ اتنا زیادہ تصادم بنا ہوا ہے, اس سے بچنا ہے. جی اس میں میں ایک چیز کہہ رہا تھا کہ اب آپ صرف بلٹ پروف گاڑی سے کام نہیں چلے گا, بم پروف چاہیے, کیونکہ معاملہ خطرے کی نوعیت کو خان صاحب کو سمجھنا چاہیے اور ان کے لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے, اور جن کو وہ لے کر ریلی میں جا رہے ہیں ان معصوم لوگوں کی جانوں کو بھی دیکھنا چاہیے, اور ان کو بھی اپنے اطراف دیکھنا چاہیے. تو یہ معاملہ اب انتہائی درجے پر ہے, انہوں نے اسلام آباد نہیں پنڈی جانے کا ہے, اس پہ بھی غور کریں. پنڈی میں کیا ہے یہ سب جانتے ہیں, تو وہاں جو دمادم بس قلندر ہونی ہے, تو اس حوالے سے وہ اپنا انتظام پورا رکھیں, ورنہ قوم کا بھی نقصان ہوگا. مورل اگر اب یہ کوئی مورل ڈاؤن ہوا تو پھر یہ پاکستان جب تک ہے, جب تک اسی طرح سے چلے گا, اس میں تبدیلی نہیں آ سکتی. روز روز عمران خان پیدا نہیں ہوتا. پھر صحیح ہے بھائی, بہت شکریہ, بالکل صحیح, بہت شکریہ. موصف بھائی ہمارے ساتھ تھے. کل وہ دی فوکس اپنا پروگرام میں لائیں گے تقریباً 4:30 بجے. میری آپ کی ملاقات اب کل انشاءاللہ تقریباً 5:30 بجے UK ٹائم.